अस्सलाम वालेकुम। आज का मेरा लेक्चर स्पेशली फॉर लॉ गेट प्रेप स्टूडेंट्स के लिए है, क्योंकि ये नया एग्जामिनेशन है और एलएलबी पास स्टूडेंट्स के लिए कंपलसरी बनाया गया है और इस इम्तिहान के पासिंग होने के बाद इनकी इनरोलमेंट होती है और फिर आगे एडवोकेसी या जजशिप के एग्जामिनेशंस के अटेम्प्ट वगैरह कर सकते हैं। लिहाजा इस एग्जामिनेशन का पास करना ये एडवोकेसी के अंदर या जजशिप के अंदर एक फाउंडेशन होता है, तो ये एक फाउंडेशन का काम करता है ये एग्जामिनेशन। अभी चूंकि ये पूरे पाकिस्तान लेवल पे एग्जामिनेशन है और उसकी सिलेबस भी सेट की गई है। उसकी सिलेबस के अंदर जो मेन इंस्टीट्यूट्स हैं जैसे क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है, पीपीसी पाकिस्तान पिनल कोड है, सिविल प्रोसीजर कोड है, कानून आर्डर, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, लॉ ऑफ एथिक्स एंड इंटरनेशनल लॉ, ये सब्जेक्ट्स हैं और इनकी सिलेबस भी बनाई गई है। अमूमन जो इसके प्रेप स्टूडेंट्स हैं वो सिलेबस को कंसल्ट करते हैं और फिर एग्जामिनेशन को अटेम्प्ट करते हैं। अभी एक पूरा इंस्टीट्यूट होता है और उसके अंदर जो सिलेबस होता है वो मेनली इंटायर इंस्टीट्यूट को कवर करता है। अब उसको किस तरह से डेसिफर किया जाए, किस तरह से उसको डिस्टिंग्विश किया जाए और रिलेवेंट पार्ट्स या उसके चैप्टर्स कौन से हों और उसको किस तरह से अटेम्प्ट किया जाए और किस तरह से उससे प्रिपरेशन की जाए, ये काफ़ी हैं इम्पॉर्टेंट फीचर्स इसके, जो मैं आपके साथ इस अपने लेक्चर के अंदर शेयर करूंगा। तो फिर भी मैं आपको फिर हाईलाइट करता हूं कि ये जो मेरा लेक्चर है स्पेशली लॉ गेट प्रेप स्टूडेंट्स के लिए है। और नंबर 2 के आज का मेरा फर्स्ट लेक्चर जो है वो सीआरपीसी पे है और तकरीबन जो भी इसके सिलेबस के इंस्टीट्यूट्स है मैं अपने कन्वीनियंस ऑफ टाइम से वो तैयार करके फिर ये यूट्यूब पे अपलोड करूंगा। अभी आपका काम है कि इस मेरे लेक्चर्स के थर्स्ट को समझना और उसको डेप्थ में जाना। अगर आपने मेरे लेक्चर्स को सही समझा तो आपको मैं एक और भी मशवरा एडवाइस करूंगा कि अगर आपने मेरे लेक्चर को शुरू से आखिर तक सही माना में अटेंड किया और उसको समझा तो फिर आपको इंस्टीट्यूट या बुक की कंसल्टेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि एग्जामिनेशन जो ये स्क्रीनिंग का है उसका पास करना उसका टेक्निक है जो हमने आपके साथ जो है वो स्क्रीन शेयर करेंगे। काफ़ी मैटर्स हैं जो मैंने लिखे हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, तो आप उसके स्क्रीन शॉट्स भी लेना। वैसे ये मेरा यूट्यूब पे लेक्चर होगा, आपके पास अवेलेबल होगा, किसी भी टाइम पे आप इसको वॉच कर सकते हैं और उसके स्क्रीन शॉट्स भी ले सकते हैं। लेकिन कहने का मकसद ये है कि अगर आपने इस लेक्चर के थर्स्ट को और उसके क्रक्स को सही माना में समझा तो आपको इंस्टीट्यूट कंसल्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये 6 जो भी आपके इंस्टीट्यूट्स है मैं अपने मुख्तलिफ लेक्चर्स के अंदर इनको कवर कर दूंगा। तो आप अगर इनको सही माना में मेरे लेक्चर्स को आपने फॉलो किया तो आपकी डिस्टिंक्शन मार्क्स हो जाएंगी और अच्छे नंबर से आप पास हो जाएंगे। अच्छा, अभी मैं अपना लेक्चर जो है वो स्टार्ट करता हूँ और जो उसके अंदर इम्पॉर्टेंट हैं फीचर्स वो आपके साथ शेयर करता हूँ। पहला हमारा लेक्चर लॉ गेट प्रेप के लिए क्रिमिनल प्रोसीजर कोड का है। क्रिमिनल प्रोसीजर कोड इज स्प्लिट इनटू 4 पार्ट्स टू मेक इट एज अ सिलेबस ऑफ लॉ गेट एग्जाम। हमने इसको 4 पार्ट्स में तकसीम किया है और 4 पार्ट्स के अंदर हमने आपकी पूरी जो सिलेबस है वो कवर की है। वो कैसे, जरा मुलाहिजा कीजिए। फर्स्ट पार्ट प्रिलिमिनरी इंट्रोडक्शन एंड डेफिनेशन सेक्शन 1 to 5। उसके अंदर इंट्रोडक्शन इसका क्या है सीआरपीसी का, और उसके अंदर जो डेफिनेशन क्लास क्या है वो हम आपके साथ डिस्कस करेंगे।
सेकंड पार्ट के अंदर मैजिस्ट्रियल एंड सेशंस कॉग्निजेंस आता है, जिसमें ऑलमोस्ट आधा मीन्स हाफ सीआरपीसी इज कवर्ड। तो ये इसका सेकंड पार्ट है जिसके अंदर मैजिस्ट्रियल और सेशंस पावर्स या कॉग्निजेंस हैं, क्योंकि ये सीआरपीसी के अंदर जो मेन रोल है वो कोर्ट्स का है, मैजिस्ट्रेट्स का है, उसके कॉग्निजेंस का है। और कॉग्निजेंस दो सेक्शंस हैं सीआरपीसी के अंदर जिनका पूरा होल्ड है, एक पुलिस और एक मैजिस्ट्रेट। सेशंस के पावर्स लिमिटेड हैं, इसीलिए उनको जो मैजिस्ट्रेट है वो केस ट्रांसमिट करता है, और सेशन जज के पास कोई एडमिन पावर्स भी नहीं होते, ना वो एक्सरसाइज करता है। सारी एक्सरसाइज जुडिशियल मैजिस्ट्रेट जो है वो करता है, या जो भी फर्स्ट क्लास मैजिस्ट्रेट है वो एक्सरसाइज करते हैं, और केस जो है वो सेशंस को ट्रांसमिट करते हैं, और सेशन जज जो केस रिसीव करता है थ्रू मैजिस्ट्रेट्स के रिसीव करता है। तो लिहाजा इसके अंदर मैजिस्ट्रेट एंड सेशंस कोर्ट का जो कॉग्निजेंस है उसके अंदर ऑलमोस्ट आधा सीआरपीसी कवर होती है। थर्ड पार्ट के अंदर पुलिस ऑफिसर्स कॉग्निजेंस है, और इसके अंदर बी मेजर पोर्शन ऑफ सीआरपीसी इज कवर्ड ऑन इट। और चौथा जो इसका पार्ट है उसके अंदर बेल्स एंड अपील्स आती हैं, और इस तरह से हमने सीआरपीसी को 4 पार्ट्स में तकसीम करने के बाद इसको कंप्लीट कर दिया। हम आपके साथ हर पार्ट डिस्कस करेंगे, और उसके अंदर जो उसके इम्पॉर्टेंट फीचर्स होंगे और रिक्वायरमेंट्स होंगी, उसकी एप्लीकेशंस होंगी लॉ की, वो भी हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। The above said syllabus shall be covered in the light of second schedule as well as third schedule of CRPC. अभी यहाँ एक इम्पॉर्टेंट बात है कि सीआरपीसी के अंदर एक सेकंड शेड्यूल है, और सेकंड शेड्यूल क्या है वो भी हम आपके साथ डिस्कस करते हैं, क्योंकि सीआरपीसी के अंदर जो सेकंड शेड्यूल है उसके अंदर पूरी सीआरपीसी की बिल्डिंग है। अभी किस तरह से सीआरपीसी इस सेकंड शेड्यूल पे बेस करता है वो जरा आगे देखिए। If we follow second schedule of CRPC as essential part of syllabus, then PPC will be taken inclusive with CRPC on the tabulation of। क्यों? CRPC की जो टेबुलेशन है उसके अंदर PPC कैसे इंक्लूड होता है, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू। अभी आप इसको समझने की कोशिश करना। नंबर 1, नेम ऑफ ऑफेंस सेक्शन वाइज अंडर PPC। Number 2, cognizable or non-cognizable case. Number 3, warrant case or summons case. Number 4, bailable or non-bailable case. Number 5, compoundable or non-compoundable case. Number 6, quantum of punishment under PPC, and name of the court trying the offense. ये 7 कॉलम है जो सेकंड शेड्यूल के अंदर आते हैं, और ये जो 7 कॉलम सीआरपीसी के सेकंड शेड्यूल के अंदर आते हैं वो ऑलमोस्ट जो भी इंग्रेडिएंट्स कवर करता है जो ये सेकंड शेड्यूल वो पीपीसी का करता है। तो इसका मकसद ये है कि पीपीसी का नेक्सस सीआरपीसी से बहुत क्लोज है, और वो कैसे क्लोज है, और सीआरपीसी से हम पीपीसी को बाइफर्केट नहीं कर सकते। सीआरपीसी एक प्रोसीजरल लॉ है जो पीपीसी को प्रोसीजर प्रोवाइड करता है। पीपीसी के अंदर सजा है, पीपीसी के अंदर हर ऑफेंस की सजा है, क्वांटम ऑफ पनिशमेंट है, लेकिन उस पनिशमेंट को कैरी ऑन करने के लिए, इंप्लीमेंट करने के लिए सीआरपीसी के सारे चैप्टर्स खुल जाते हैं। तो लिहाजा सीआरपीसी का जो प्रोसीजरल साइड पे लिंक पीपीसी से है, इसीलिए ऑन दैट अकाउंट, ऑन सॉलिटरी दैट अकाउंट, ये सेकंड शेड्यूल जो पीपीसी का है वो सीआरपीसी के अंदर है। ऑल दैट विल बी टेकन इन द नेक्स्ट पार्ट ऑफ माई लेक्चर। वो कौन सा? जब मैं पीपीसी के पे आऊंगा ना तो फिर आपको ये सारा बताऊंगा कि ये जो ऑफेंसेस हैं उसकी पनिशमेंट, क्वांटम ऑफ पनिशमेंट क्या है, और कॉग्निजेबल और नॉन कॉग्निजेबल केस जो सीआरपीसी के अंदर हैं वो कौन से ऑफेंसेस के अंदर हैं, वारंट केस और समन केस जो पीपीसी के अंदर हैं वो कौन से केसेस वारंट केस में आते हैं और कौन से केसेस समन केस में आते हैं, और बेलेबल और नॉन बेलेबल केसेस कौन से हैं, और कंपाउंडेबल और नॉन कंपाउंडेबल केसेस कौन से हैं। तो ये जब मैं उसका सेकंड पार्ट लेक्चर का लूँगा
اس کے اندر آپ کو اچھی طرح سے ڈسکس کروں گا جسے آپ کی سمجھ میں اور اپروچ میں آ جائے. ابھی ایک انڈر تھرڈ شیڈول دا میجسٹریل پاورس آر پرووائڈیڈ وچ کور میجر پورشن آف سی آر پی سی. اچھا تھرڈ شیڈول ہے جس کے اندر میجسٹریل پاورس ہیں. ابھی آپ نے ایک چیز تو ضرور دیکھی ہوگی کہ ہم آپ کو سیکشن وائز سمجھا رہے ہیں، لیکن اگر آپ تھرڈ شیڈول اور فورتھ شیڈول سی آر پی سی کا دیکھیں گے، کنسلٹ کریں گے، تو اس کے اندر سیریز آف دی پاورس مینشنڈ ہے. اس کا مقصد یہ ہے کہ جو پاورس ماجسٹریٹ کے کاگنیزنس میں آتے ہیں and those powers which are cognizable by the magistrate, those powers are emphatically given under third schedule and fourth schedule of CRPC. Number 5, sessions cognizance is not direct under CRPC as the magistrate transmits the case for trial. Sessions case direct نہیں ہے، sessions cognizance direct نہیں ہے. کیوں؟ sessions کوڈ ویٹ کرتی ہے. ماجسٹریٹ 193 میں سیشن جج کو کیس ٹرانسمٹ کرتا ہے. ماجسٹریٹ کے پاس جو کیس ہے وہ پولیس پریزنٹ کرتی ہے ماجسٹریٹ کے پاس انڈر دا کوڈل فارملٹیز. اس کے ماجسٹریٹ ٹرائل کے بھی کیسز پریزنٹ ہوتے ہیں، سیشنز کیسز بھی پریزنٹ ہوتے ہیں. تو ماجسٹریٹ جو اپنے کاگنیزنس کے کیسز ہوتے ہیں وہ تو اپنے پاس رکھتے ہیں اس کو ٹرائل کے لیے، لیکن جو سیشنز کیسز ہوتے ہیں ان کو پھر کوڈل فارملٹیز میں 193 میں سیشن جج صاحب کو ٹرانسمٹ کرتا ہے، پھر سیشن جج اس پہ کاگنیزنس لیتا ہے. تو جب کاگنیزنس سیشن جج لیتا ہے تو اس کے پاس کیس ہر لحاظ سے کمپلیٹ اور کوڈل فارملٹیز پوری ہوتی ہیں. چالان کمپلیٹ، وٹنسز بیفور دا کورٹ، کیس پراپرلی بیفور دا کورٹ، ایوری تھنگ از اوکے. وٹنسز آ گئے، چارج فریم ہو گئی، کیس چل گیا، پروسیڈ ہو گیا. تو اس کے اندر جس طرح سے ایبسکارشن آف دی اکیوزڈ ہے یا نو ایویڈنس آف دا کیس ہے یا اور بھی کچھ ہینڈی کیپس یا امپیڈیمنٹس لیگل اس کیس کے اندر ہیں، تو پھر وہ ماجسٹریٹ اس کو ریکٹیفائی کرتا ہے. ماجسٹریٹ وہ سارے گیپس جو ہے وہ فل کرتا ہے. جب کیس کمپلیٹ ہوتا ہے تو پھر سیشنز کورٹ کو ٹرانسمٹ کرتا ہے. تو سیشنز جو کاگنیزنس ہے دیٹ از ناٹ ڈائریکٹ انڈر سی آر پی سی as the magistrate transmits the case for trial. اچھا چیپٹر 22A pertains to sessions trials after receipt of the case from the magistrate. ہم چیپٹر 22 پہ آئیں گے، پھر آپ کو بتائیں گے سیشن جج جب اپنا کیس اوپن کرتا ہے تو اس کو امپلیمنٹ کیسے کرتا ہے اور سزا یا اکویٹل تک کیسے لے جاتا ہے. Thorough overview of Criminal Procedure Code 1898 CRPC is to be made for the purpose of passing of law gate examination. دیکھیے تھارو اوور ویو تو آپ لیں گے نا، آپ کا ایم سی کیو کہاں سے آتا ہے، کس طرح سے ایم سی کیو آتا ہے، سی آر پی سی سے ایم سی کیو آتا ہے اور کس اسٹائل کا آتا ہے، آیا ڈائریکٹ ہے، انڈائریکٹ ہے، ٹرکی ہے، ٹوسٹیڈ ہے، اسٹیٹمنٹ بیسڈ ہے، سچویشن بیسڈ ہے، کس طرح سے ہے. تو وہ تو تب آپ کور کریں گے نا جب آپ تھارو اوور ویو سی آر پی سی کا دیں گے. آپ اوور ویو تھارو اوور ویو کیسے دیں گے وہ میں آپ کو سمجھاتا ہوں. نمبر 2, the statute is not to be read in its depth. Statute is not to be read in its depth. This is again very important. آپ سی آر پی سی کو اتنا تو باریک بینی سے نہیں پڑھیں گے کہ ایک ایک چیز، ایک ایک سیکشن، ایک ایک لائن، کیونکہ آپ کو اس کا ایک تھارو اوور ویو لینا ہے. اس کے اندر آپ اپنا کنسپٹ کلیئر کریں گے، کیونکہ کبھی کبھار ڈیپتھ میں اسٹڈی کرنے سے بھی کوشچن کو نہیں سمجھا جاتا ہے، کیونکہ اس کے لیے ایک انٹیلیکچوئلٹی اور کامن سینس کی ضرورت ہوتی ہے. کسی بھی یعنی جو اسکریننگ ٹیسٹ کا جو کوشچن ہوتا ہے اس کے اندر جو زیادہ انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں اور ایکٹیو ہوتے ہیں اور شارپ ہوتے ہیں بائی نیچر، ہر ایک کی اپنی اپنی ایک فزک ہے، ہر ایک کی اپنی اپنی بناوٹ ہے، تو وہ اس کو سکسیسفلی پاس کرتے ہیں. جو زیادہ ہارڈ ورکرس ہوتے ہیں، محنت کرتے ہیں لیکن اس کے تھرسٹ کو اور پرپورٹ کو نہیں سمجھتے، لہذا وہ اس اٹیمپٹ کو سکسیسفلی نہیں پاس کر سکتے. نمبر 3, sections are not to be remembered. These are my rules and these are to be followed by you. اور آپ کو کام آئیں گے کیونکہ یہ آپ کو جوڈیشل کمپیوٹر ایگزامینیشن کے لیے بھی کام آئیں گے، کیونکہ وہاں بھی اسکریننگ ٹیسٹ ہے. ایگزیکٹلی اسی ٹائپ کا امتحان وہاں بھی ہے جو ابھی آپ دے رہے ہیں لا گیٹ کے اندر. تو یہ رولس ہیں، اس رولس کو آپ فالو کریں گے تو آپ کو اسکریننگ ٹیسٹ کا
कोई भी इम्तिहान डिफिकल्ट नहीं नजर आएगा। Sections are not to be remembered, but overview of the sections is to be taken in the light of parts and chapters of CRPC. Number 4, we shall also consult the definition clause of CRPC, thereby we can cover entire CRPC. डेफिनेशन क्लास किसी भी स्टेट्यूट का होता है, चाहे सीपीसी का हो, कानून शात ऑर्डर का हो, या किसी भी स्टेट्यूट का हो, वो आईना होता है। डेफिनेशन क्लास मिरर का काम करता है। जब हम कोई भी स्टेट्यूट जो है वो खोलते हैं तो उसके अंदर दो चीजें देखते हैं, भाई उसके अंदर पहले तो उसका प्रियम्बल क्या है, जिससे हमें पता चले कि इस स्टेट्यूट का ओरिजिन क्या है। नंबर 2, हम डेफिनेशन क्लास पे इसीलिए चले जाते हैं डायरेक्ट कि भाई इसके अंदर डेफिनेशंस कौन सी हैं, फिर उससे हमें पता चल जाता है कि ये जो डेफिनेशंस हैं ये प्रोसीजरल साइड की हैं, सब्सटेंशियल लॉ की हैं, इसके यानी जो भी प्रोविजंस हैं उसके फर्दरेंस में हैं, और किस तरह से ये डेफिनेशंस हैं, उस डेफिनेशंस में हम पूरे स्टेट्यूट का ओवरव्यू ले लेते हैं। Number 5, we will also consult the second and third schedule of CRPC, which cover the main chapters of CRPC. Or number 6, we will also bifurcate the chapters of CRPC as relevant and important for passing of law gate exam. हम बाइफर्केट करेंगे क्योंकि ये जो रूल्स हैं अगर आप फॉलो करेंगे, ये इम्तिहान तो कुछ भी नहीं, ये तो आप अटेम्प्ट कर देंगे सक्सेसफुली, जुडिशियल एग्जामिनेशन भी सक्सेसफुली पास करेंगे, क्योंकि ये रूल्स जो है ना वो आपको एक मर्तबा जहन में आ गए और आपको स्टडी का एक ट्रैक, सही ट्रैक पे आप चढ़ गए, उसे स्टडी आपने की और सक्सेसफुल अटेम्प्ट किया, तो कोई भी इम्तिहान पास करना आपके लिए डिफिकल्ट नहीं होगा। नाउ द रूल्स आर प्रैक्टिकली डेल्ट बाय अस इन द फॉलोइंग टेबुलेशन। अभी कैसे, अभी जरा देखिए और कंसंट्रेशन के साथ मेरे इस लेक्चर को सुनेंगे तो आपको बहुत बड़ा फायदा होगा। थॉरो ओवरव्यू ऑफ सीआरपीसी। CRPC is a procedural law providing the procedure for trials under PPC laws, ATC laws, NAB laws, ANF law, IDA laws, arms control laws, hudud laws। अच्छा, ये जो भी laws हैं that comes definition under section 6 of CRPC for ready reference। सेक्शन 6 CRPC अगर आप खोलेंगे अपने बुक्स के अंदर, उसके अंदर आपको नजर आ जाएगा कि ये जो CRPC है ये कंप्लीट प्रोसीजर प्रोवाइड करता है PPC के ऑफेंसेस को। फिर उसके अंदर सेक्शन 6 का सब सेक्शन 2 है कि उसके अलावा अगर कोई भी स्पेशल स्टेट्यूट है तो भी CRPC उसको प्रोसीजर प्रोवाइड करता है। इसीलिए मैंने ये सारे लॉज लिखे हैं, इन लॉज को भी CRPC प्रोसीजर प्रोवाइड करता है, ठीक है ना। तो CRPC जब इन लॉज के अंदर अप्लाई होता है, जो भी मैंने यहाँ मेंशन किए हैं, तो एज अ प्रोसीजरल लॉ वहां फंक्शन करता है। स्टेट्यूट नॉट टू बी रेड इन डेप्थ, ठीक है ना, अभी आप स्टेट्यूट को डेप्थ में नहीं पढ़ेंगे। व्हेन वी अटेम्प्ट फॉर एन जुडिशियल एग्जामिनेशन, अच्छा ये मैंने आपको बैकग्राउंड दिया जैसे आप समझते जाएं क्योंकि दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। व्हेन वी अटेम्प्ट फॉर एन जुडिशियल एग्जामिनेशन we make thorough study of the statute to cover 2 rounds with written and oral. First round, that is screening, is automatically covered. जुडिशियल एग्जामिनेशन के लिए आप इसकी तैयारी नहीं करेंगे, अभी आप लॉ गेट के लिए स्क्रीनिंग की तैयारी कर रहे हैं, इसीलिए कि आपका रिटन भी नहीं है और आपका वहां ओरल भी नहीं है। लेकिन जुडिशियल एग्जामिनेशन के 3 राउंड्स हैं, एक तो उसके अंदर पहला स्क्रीनिंग है, दूसरा उसका रिटन है, तीसरा वाइवोसी है। तो हमारे जो कैंडिडेट्स हैं, जो हमारे पास सेंटर के अंदर स्टूडेंट्स हैं या दूसरी जगह पे भी पढ़ते हैं, तो वो जो तैयारी प्रिपरेशन अपनी करते हैं वो स्क्रीनिंग की नहीं करते, क्योंकि स्क्रीनिंग वो टेस्ट है जो ऑटोमेटिकली कवर होती है, क्योंकि वो स्टेट्यूट के डेप्थ में जाते हैं, क्योंकि उनको स्टेट्यूट की डेप्थ में जाने से ये 2 जो अटेम्प्ट्स हैं पास होते हैं, वो रिटन और वाइवोसी। तो जब वो डेप्थ में जाएंगे तो उसके अंदर जो स्क्रीनिंग का स्कोप तो बहुत लिमिटेड है, तो उसको ऑटोमेटिक कवर हो जाता है। In this examination of law gate, it is your entry to be inducted in the legal field. अभी आपकी एंट्री है माशाल्लाह। After that, you will think for the advocacy or judicial competitive examination. अभी आ गए, बार काउंसिल की तरफ से आपको सनद मिलेगी, सर्टिफिकेट मिलेगा, एनरोलमेंट सर्टिफिकेट मिलेगा,
پھر آپ پریکٹس بھی کر سکیں گے اور جوڈیشل کام پیریڈ ایگزامینیشن میں بھی اپیئر ہو سکیں گے. تو آپ کا جو ابھی یہ فرسٹ اسٹیپ ہے وہ یہ امتحان کو سکسیسفلی اٹیمپٹ کرنا ہے. A such formal and constructive study is to be undertaken for which you will not go in deep appreciation of the institute. Formal اور constructive. Constructive study کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو بھی آپ فارمل اسٹڈی کریں اس کو سمجھیں. وہ میں نے نیچے سارا میتھڈ آپ کو بتایا ہے. Sections are not remembered. ابھی دیکھیے سیکشنز آپ کو ریممبر نہیں کرنے ہیں بٹ پارٹس اینڈ چیپٹرز آر ٹو بی ویوڈ. آپ دیکھیں گے یہ سی آر پی سی کے اندر کتنے پارٹس ہیں کتنے چیپٹرز ہیں اور چیپٹر وائز کیا ہے. پولیس کاگنیزنس کا چیپٹر ہے پارٹس ہیں, میجسٹریل کاگنیزنس کا چیپٹر ہے پارٹس ہے. تو آپ اس طرح سے اسٹڈی کریں گے نا. آپ ایسا تو نہیں کریں گے بھائی سیکشن کے اندر یہ ایک بھائی سیکشن 30 کے اندر ماجسٹریٹ آف دی فرسٹ کلاس ہے ہم اس کو پڑھیں گے تو باقی چیپٹرز اور سیکشنز کہاں جائیں گے. تو آپ اس کے اسٹڈی کا جو میکینزم ہوگا نا دیٹ ول بی ڈفرنٹ, دیٹ ول بی ٹپیکل. آپ کنسٹرکٹیولی اس کو اسٹڈی کریں گے جیسے آپ کا پورا انسٹیٹیوٹ آپ کی رینج میں آ جائے. جب وہ رینج میں آ جائے گا تو آپ امتحان پاس کر دیں گے. دیٹ از ویری سمپل فار یو. وی فائنڈ ان آل 561 sections in CRPC. یہ ضروری یاد کرنا. کبھی کبھار کیا ہوتا ہے کہ یہ بھی ایم سی کیو آتا ہے کہ سی آر پی سی کے اندر سیکشنز کتنے ہیں. Following schedules in CRPC are to be followed by us. کون سے؟ Schedule number 2 is very important, popularly called second schedule of CRPC. Schedule number 3 pertains to ordinary powers of the provincial magistrates. Schedule number 4 pertains to additional powers of the provincial magistrates. And schedule number 5 pertains to forms with pro forma of warrant of arrest, warrant of attachment, proclamation under section 87 and 88 CRPC etc. یہ میں نے تین اسی لیے دیے. بہت سارے پرو فارماز ہیں, وارنٹس ہیں, کس طرح سے کورٹ سمن ایشو کرتی ہے, کس طرح سے بیلبل وارنٹ ایشو کرتی ہے, کس طرح سے ریٹ آف اٹیچمنٹ ایشو کرتی ہے, یا اور بھی جو ہے وہ کنوکشن سلپ ایشو کرتی ہے. سارے اس کے اندر ہیں لیکن کچھ چند میں نے دے دیے. جیسے آپ سمجھیں کہ جو بھی پرو فارما ہوتا ہے وہ ہمارا جو 5th شیڈول ہے اس کے اندر دیے گئے ہیں. سی آر پی سی جب ختم ہوتا ہے 561 سیکشنز ختم ہو گئے تو اس کے بعد شیڈولز آ جاتے ہیں. تو ایز اے لا اسٹوڈنٹ آپ شیڈولز کو اگنور نہیں کر سکتے کیونکہ شیڈولز ویری امپورٹنٹ. اس کے اندر ہم دیکھیں گے سی آر پی سی کمپلیٹ کیا ہے. تو کمپلیٹ آپ کسی کا بھی اسٹرکچر تو اس طرح سے دیکھتے ہیں نا, کوئی بھی بندہ ہوتا ہے یا کسی کو بھی آپ دیکھتے ہیں تو فرام ٹاپ ٹو باٹم دیکھتے ہیں نا, تو یہ باٹم ہی شیڈولز آ جاتے ہیں. اور باٹم اس کا بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ اس کے اندر جو آج میرے لیکچر کا مین تھرسٹ ہے نا وہ شیڈولز پہ ہے. تو شیڈولز کے اندر ہم سلیبس کور کرتے ہیں. دس از اگین انٹرسٹنگ فار یو. تو آپ شیڈول کو تو بائی پاس کر رہے ہیں نا, آپ کو شیڈول کا پتہ بھی نہیں ہے. جو اسٹڈی آپ کر رہے ہیں وہ ایک ایسے ٹریک پہ کر رہے ہیں جس کا اصلی اسٹڈی سے نیکسس نہیں ہے. تو میں آپ کو اس ٹریک پہ لے کے جاتا ہوں کہ آپ کو اصلی اسٹڈی کون سی کرنی چاہیے جس میں آپ کا کمپلیٹ جو بھی پرپز ہے وہ سرو ہو جائے. Depicting entire picture of CRPC, we will bifurcate it in parts and chapters. There are 46 chapters in CRPC. There are 9 parts in CRPC. It will be easy for us to split CRPC in 9 parts. ہم نے ان کو 9 parts میں لے لیا. Part 1 is very important. It contains preliminary introduction to CRPC from section 4 to 5, definition clause. In the definition clause, we will cover and complete entire CRPC, which will be found by you when lecture is complete. ابھی میں جب لیکچر کمپلیٹ کروں گا یہ آپ کا تو اس کے آخر میں ڈیفینیشن کلاس کے سارے ٹرمز ہوں گے. پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ سارے ٹرمز جو ہیں ان پہ میں نے لیکچر دیا تو میرا لیکچر ان ٹرمز سے باہر نہیں تھا. ابھی چونکہ میں آپ کو ابھی بھی لے کے جا سکتا تھا لیکن آپ ایک کام کرنا, جہاں میرا لیکچر آپ یوٹیوب پہ سنیں تو یہاں اس لیکچر کو اس اسٹیج پہ پاس کر کے آپ شیڈول کے اندر یہ ضرور دیکھنا اس کے اندر ڈیفینیشن کلاس میں کہ اس کے اندر ٹرمز کون سے ہیں. ٹرمز وہ دیکھنے کے بعد آگے سنیں کیونکہ میں نے وہ ٹرمز آخر میں جو ہے وہ ڈسکس کیے. اگر آخر تک آپ کو انتظار نہ کر سکیں تو ابھی سے دیکھ لیں بھائی کون سے ٹرمز ہیں جو اس کا لیکچر اس پہ جائے گا, کیونکہ ڈیفینیشن کلاس سے باہر میرا لیکچر نہیں ہوگا.
डेफिनेशन क्लास लेजिस्लेचर ने सिर्फ इसीलिए दी है कि ये इसका पूरे स्टेट्यूट का मिरर है, आईना है। हम उस आईने के अंदर उस स्टेट्यूट का को देखते हैं, तो हमें स्टेट्यूट जो है वो डेफिनेशन क्लास में नजर आता है। तो मेरा इंटायर लेक्चर जो है वो डेफिनेशन क्लास के अंदर है। पार्ट 2, कॉन्स्टिट्यूशन एंड पावर्स ऑफ क्रिमिनल कोर्ट्स एंड फ्रॉम सेक्शन 6 to 25। ठीक है ना। अभी हमारा प्रैक्टिकली लेक्चर स्टार्ट हो रहा है। अभी आप कंसंट्रेट करना और समझने की कोशिश करना। वी विल फाइंड क्लासिफिकेशन ऑफ क्रिमिनल कोर्ट्स एंड मजिस्ट्रेट्स, दैट इज courts of sessions and courts of magistrates with sessions divisions and districts. We will also discuss the origin of judicial magistrate and section under section 12, which was first time enacted on 1st March 1996. तो ये अभी हमने स्टार्ट कर दिया। क्लासिफिकेशन ऑफ क्रिमिनल कोर्ट्स के अंदर क्या आया, मैजिस्ट्रियल कोर्ट्स और सेशंस कोर्ट्स आ गया, और मैजिस्ट्रियल कोर्ट्स और सेशंस कोर्ट फिर सेशंस डिवीजन और डिस्ट्रिक्ट्स में बाइफर्केट हैं, जिसको हम टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन कहते हैं। और मैजिस्ट्रेट जो है वो फर्स्ट टाइम सीआरपीसी में इंडक्ट हुआ 1996 में, जुडिशियल मैजिस्ट्रेट, क्योंकि 1992-90 में जब लॉ रिफॉर्म्स आए और ये सेपरेशन हो गई जुडिशरी की एग्जीक्यूटिव से, तो जुडिशियल मैजिस्ट्रेट की पोस्टें क्रिएट हो गई पूरे पाकिस्तान के अंदर। जुडिशियल मैजिस्ट्रेट पहले सीआरपीसी के अंदर नहीं था, पहले फर्स्ट क्लास मैजिस्ट्रेट था, और 1992 के बाद जुडिशियल मैजिस्ट्रेट का इंट्रोडक्शन हुआ, और फर्स्ट टाइम जो जुडिशियल मैजिस्ट्रेट की डेफिनेशन सीआरपीसी के अंदर इंडक्ट हुई वो हुई 1 मार्च 1996 को। There is a procedure of appointment of a special magistrate by the provincial government by section 14A। देखिए, स्पेशल मैजिस्ट्रेट गवर्नमेंट अपॉइंट करती है, जिसके पावर्स भी बढ़ा देती है। स्पेशल मैजिस्ट्रेट्स के पावर्स जो होते हैं वो ऑर्डिनरी जो जुडिशियल मैजिस्ट्रेट हैं उनसे ज्यादा है। जुडिशियल मैजिस्ट्रेट को जो जुडिशियल पावर्स हैं सजा का, वो है 3 साल का, जो प्रोवाइडेड है सेक्शन 30 के अंदर। और जो एग्जीक्यूटिव मैजिस्ट्रेट्स हैं उनको जो पावर है, जो स्पेशल मैजिस्ट्रेट्स हैं, वो 7 साल का, क्योंकि वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट उनको स्पेशल मैजिस्ट्रेट एज अपॉइंट भी डेप्यूट भी करती है और उनको पावर्स भी इंटरेस्ट करती है। मोर इम्पॉर्टेंट प्रोविजन सेक्शन 22 whereby the appointment of justice of peace is provided। क्योंकि जहाँ इम्पॉर्टेंट प्रोविजन, क्योंकि ये हम एक्सपेक्ट करते हैं एज ए एमसीक्यू क्वेश्चन। सेक्शन 22A shows the power of justice of peace and section 22B shows the duties of justice of peace। तो ये पावर्स और ड्यूटीज ऑफ जस्टिस ऑफ पीस हैं, वो सेक्शन 22A और सेक्शन 22B में। आपकी नॉलेज के लिए मैं ज़रूर बता दूं कि ये 2006 में ये प्रोविजन सीआरपीसी के अंदर इंडक्ट हुआ था, और उसके अंदर जो सेशन जज है वो एज एक्स ऑफिशियो अपॉइंट होता है गवर्नमेंट यानी हाई कोर्ट की तरफ से, और उसके अंदर वो एज ए जस्टिस ऑफ पीस के तौर पर फंक्शन करता है। जो उसका एफआईआर का ऑर्डर है वो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर है, और उसके अंदर वो डायरेक्शन देता है कि भाई एफआईआर लॉज हो। तो उसके जो पावर्स हैं वो सेक्शन 22A और 22B में दिए गए हैं, और ये दोनों प्रोविजंस ए और बी 22 के बहुत इंपॉर्टेंट है। From section 28 to section 41 are mentioned the powers of magistrate and sessions court, और सेक्शन 29B provides the jurisdiction juvenile law offenders। अभी देखिए, पहले जुवेनाइल लॉ ऑफेंडर सीआरपीसी के अंदर था। जुवेनाइल लॉ ऑफेंडर्स मींस यूथफुल ऑफेंडर, जो अंडर एज बच्चे होते हैं जो ऑफेंस करते हैं उनको जुवेनाइल लॉ ऑफेंडर कहते हैं। अभी चूंकि ये यूथफुल ऑफेंडर्स भी कहलाते हैं, अंडर एज होते हैं और उन माइनर कहलाते हैं, और उनके लिए यही लॉ की तरफ से एक जुवेनाइल लॉ जो हमारा ऑर्डिनेंस है 2018, उसके अंदर इस्लाह के तौर पर बड़ा कुछ उसके अंदर प्रोविजंस रखे गए। लेकिन वो तो अलग बात है, हम उस पर अभी डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि दैट इज अ सेपरेट चैप्टर। लेकिन आपकी नॉलेज के लिए कि ये जुवेनाइल लॉ ऑफेंडर्स का जो जुरिस्डिक्शन का जो चैप्टर या प्रोविजन है वो सेक्शन 29B सीआरपीसी के अंदर है। Section 30 and 34 provides entrustment of the powers to the magistrate other than death sentence। तो जैसे मैंने आपको बताया
کہ سیکشن 30 کے ماجسٹریٹس جو گورنمنٹ اپوائنٹ کرتی ہے ان کو پاورز دیتی ہے، سارے پاورز ان کو ہوتے ہیں ما سوائے یعنی ڈیتھ سینٹینس کے. ڈیتھ سینٹینس کیونکہ یہ سیشن جج کا ایکسکلوزو پریروگیٹو ہے اور سیشن ججز کا پاور ہے، لہذا یہ پاور جو ہے وہ یعنی سیکشن 30 ماجسٹریٹس کو نہیں ہوتا. اسپیشل ماجسٹریٹس کا جو ڈسٹنکشن ہے یا جس طرح سے وہ جانے یا پہچانے جاتے ہیں تو ان کو کہتے ہیں سیکشن 30 ماجسٹریٹ، مینس دے آر اسپیشل ماجسٹریٹ اور ان کے اسپیشل پاورز ہیں اور پاورز جو ہے وہ عام ماجسٹریٹ سے زیادہ ہیں اور اس کو سارے پاورز جو ہے وہ پروونشل گورنمنٹ انٹرسٹ کرتی ہے ما سوائے ڈیتھ پینلٹی کے افینسز کے. Section 31 provides exclusive powers of high courts and sessions court as per law. سیکشن 31 کے اندر بھائی ہائی کورٹ کے کیا پاورز ہیں سزا کے حساب سے، سیشنز کورٹس کے کیا پاورز ہیں وتھ ریفرنس ٹو کنوکشن، تو وہ بھی دیے گئے ہیں کہ ہائی کورٹ پاسز سینٹینس ایز پر لا. تو ہائی کورٹ کے پاس سینٹینس ڈیفائن نہیں کیا گیا کیونکہ ہائی کورٹ کے پاس اوریجنل جورسڈکشن بھی ہے جو آگے ہمارے سیکشنز ہیں. سیشن کے پاس بھی اوریجنل جورسڈکشن ہے. جب ہائی کورٹ اوریجنل کرمنل کیس ٹرائی کرتی ہے تو اس کے پاور اور سیشن کورٹ کے پاور ہائی کورٹ کے پاور کانکرنٹ ہیں، سیم ہے، آئیڈینٹیکل ہے. ان کے پاس بھی چارج فریم ہوتا ہے اور اس طرح سے جو ہے وہ پرازیکیوشن ایویڈنس کنڈکٹ ہوتی ہے، اسٹیٹمنٹ آف اکیوز 342 کے اندر ریکارڈ ہوتی ہے اور پھر وہ جو ہے وہ ڈیفینس ایویڈنس بھی آتی ہے. اکیوز کی ایویڈنس 342 کے اندر بھی ریکارڈ ہوتی ہے. اکیوز کی ایویڈنس آن اوتھ سیکشن 340 سب سیکشن 2 کے اندر بھی ریکارڈ ہوتی ہے. تو یہ جو پاورز ہیں آلموسٹ ہائی کورٹ کے اور سیشنز کورٹ کے اوریجنل ٹرائل پہ سیم اور آئیڈینٹیکل ہیں. Court of Sessions passes death sentence subject to confirmation by High Court under section 376 CRPC. ابھی دیکھیے تو یہ 376 CRPC کے اندر سیشنز کورٹس جو ہیں وہ ڈیتھ سینٹینس پاس جب کرتی ہیں، سیشن جج نے کسی کو کہا بھائی یہ ہم نے اناؤنسمنٹ کر دی ججمنٹ کی اور اس کو ڈیتھ سینٹینس ہم نے امپوز کر دی، تو وہ ڈیتھ سینٹینس تو امپوز تو ہو گئی لیکن اس کے اندر ڈیتھ سینٹینس امپلیمنٹ کیسے ہوگا، دس از اے کوسچن. جس طرح سے اکیوز کو کورٹ سیشنز کورٹ نے ڈیتھ پینلٹی امپوز کر دی، ججمنٹ اناؤنس ہو گیا اور کوڈل فارملٹیز کے تحت سیشنز کورٹ نے اکیوز کو فری آف کاسٹ ججمنٹ بھی دے دی اور لا کے اندر یہ لمیٹیشن ایکٹ کے اندر اس کی لمیٹیشن پرووائڈیڈ ہے کہ ود ان 7 days ٹائم وہ ہائی کورٹ میں اپیل کرے گا. تو یہ بھی سیشن جج کے اوپر انکمبینٹ ہے کہ سیکشن 376 CRPC کے اندر وہ پورا فائل جو ہے وہ ہائی کورٹ کو بھیجے، پیپر بک کمپلیٹ انگلش میں ٹرانسلیٹ کر کے فار کنفرمیشن. تو ہائی کورٹ کے اندر جو یہ ڈی بی کانسٹیٹیوٹ ہوتی ہے اور ڈی بی کے اندر 2 ججز بیٹھتے ہیں اور ان کے پاس یہ 2 اپیلیں ہوتی ہیں، سمجھیں، ایک اپیل اکیوز کی طرف سے ہوتی ہے اور ایک ریفرنس ہوتا ہے جو سیشن کی طرف سے ہوتا ہے. تو جب یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں تو اپیل اگر الو کرتے ہیں تو ریفرنس ڈسمس کرتے ہیں، اگر اپیل ڈسمس کرتے ہیں تو ریفرنس الو کرتے ہیں. تو یہ وہ پروویژن ہے سیکشن 376 CRPC passes death sentence subject to confirmation by the High Court of section 376 CRPC. Court of Assistant Sessions passes sentence not exceeding 7 years. تو جو سیشن جج ہیں یا ایڈیشنل سیشن جج ہیں دونوں کے پاورز جوڈیشل پاور سیم ہیں. سیشن جج کے پاس ایڈمنسٹریٹو پاور ہے ایز اے ہیڈ آف دا ڈسٹرکٹ اور ایڈیشنل سیشن جج کے پاس ایڈمنسٹریٹو پاورز نہیں ہوتے لیکن جوڈیشل پاورز دونوں کے سیم ہیں اور ایز اگینسٹ دیٹ جو اسسٹنٹ سیشن جج ہے اس کو جو پاورز ہیں وہ 7 سال کی سزا کی. Note, as per section 30, the special magistrate and assistant session judge have same powers of sentence of 7 years. تو اسسٹنٹ سیشن جج اور اسپیشل ماجسٹریٹ جو پروونشل گورنمنٹ ڈیپوٹ کرتی ہے دونوں کے پاور 7 سال کے. ابھی سیکشن 32A pertains to sentencing powers of judicial magistrate in the following tabulation. ابھی جوڈیشل ماجسٹریٹ کو کیا پاورز ہیں، اس کو سینٹینسنگ پاورز ہیں، سینٹینس کا کوانٹم کیا ہے، سینٹینس کے علاوہ اور کون کون سی پنشمنٹ وہ ایوارڈ کرتا ہے، یہ سیکشن 32 کے اندر ہے اور دس از ویری امپورٹنٹ پروویژن. آپ اس کو دیکھیں گے کہ
کون کون سی سزا یہ ایوارڈ کرتا ہے. آیا سینٹنس صرف دیتا ہے, فائن بھی دیتا ہے, اس کے علاوہ اور کون کون سی سزا دیتا ہے؟ تو یہ سارا نیچے آتا ہے, آپ ذرا دیکھیے. سینٹنس ناٹ ایکسیڈنگ 3 years انکلوڈنگ سالٹری کنفائنمنٹ ایز پر لا. تو ناؤ اٹس اے نیو تھنگ, واٹ از سالٹری کنفائنمنٹ؟ سالٹری کنفائنمنٹ ایک ایسی کنفائنمنٹ ہے جو ایک نوٹوریس یا ڈینجرس اکیوز کو دی جاتی ہے. ہیبیچول افینڈرس ہوتے ہیں, ڈینجرس ہوتے ہیں, ہارڈنڈ کرمنلس ہوتے ہیں, ان کو کورٹ بائی آرڈر سالٹری کنفائنمنٹ کا آرڈر کرتی ہے سینٹنس کا, وہ ان کو سینٹنس جو ہے وہ سالٹری کنفائنمنٹ بھی ایوارڈ کیا جائے. تو یہ سالٹری کنفائنمنٹ کا جو پروسیجر یا کوانٹم آف پنشمنٹ ہے وہ سی آر پی سی کے اندر نہیں ہے, یہ پی پی سی کے اندر ہے. اور پی پی سی کا سیکشن 74 ہے, وہ کیا کہتا ہے؟ Solitary confinement is defined under section 74 PPC whereby it shall not exceed the limit of 14 days at a time. تو لا نے کہا اگر اس کو سزا ہے تو اب 14 دن سے زیادہ آپ اس کا ٹائم نہ رکھنا, ایسا نہ ہو کہ 2 مہینے رکھے 3 مہینے رکھے, یہ مر جائے گا. کیونکہ سالٹری کنفائنمنٹ کے اندر وہ دنیا سے لا تعلق ہوتا ہے, اس کو دن کا بھی پتہ نہیں ہوتا ہے, رات کا بھی پتہ نہیں ہوتا, اس کو ایسی بند اور کال کوٹھی کے اندر رکھا جاتا ہے جس کے اندر روشنی بھی نہیں ہوتی, اس کو یہ بھی پتہ نہیں ہوتا ابھی دن ہے یا ابھی رات ہے. ایسا اس کو سالٹری کنفائنمنٹ کے اندر رکھا جاتا ہے, آئسولیشن کے اندر, جو اس کو نہ کوئی ٹائم ہوتا ہے, نہ اس کے پاس کوئی فون ہوتا ہے, نہ کوئی بات کرنے والا بندہ ہوتا ہے. کس طرح سے اس کو کھانا پہنچایا جاتا ہے وہ بھی اس طرح سے جیسے اس کو وہ بھی اس کا پتہ نہ ہو, دیکھے گا اندھیرے میں کھانا پڑا ہوا ہے. تو وہ اس کا کوانٹم سزا کا جو ہے وہ 14 دن سے لا نے فکس کیا کہ اس سے زیادہ نہ بڑھایا جائے. تو آگے اس کا اور بھی کوانٹم ہے کہ اگر 3 مہینے کی سزا کا آرڈر ہے تو آپ کی جو سالٹری کنفائنمنٹ 7 دن سے زیادہ نہ ہونا چاہیے. When the imprisonment awarded is 3 months, solitary confinement shall not exceed 7 days. اچھا, ایک تو سالٹری کنفائنمنٹ ہو گئی اور 3 سال کی سزا ہو گئی. تیسرا, فائن ناٹ ایکسیڈنگ 45,000 روپیز. اگر آپ فائن امپوز کرتے ہیں تو اس کا جو کوانٹم ہے فائن کا وہ 45,000 سے ایکسیڈ نہ کریں. عرش 299 بی پی پی سی میں ہے, compensation is specified under section 337A PPC which is calculated with the terms of دیت. کیونکہ یہ جو دیت ہے, عرش ہے یا دمن ہے, یہ جو کنوکشن فائن یعنی کمپنسیشن کے پروویژنس ہیں ان کا ایک اپنا ایک پروسیجر ہے. عرش اسٹیٹیوٹ کے اندر ڈیفائن ہے, عرش پروویژن کے اندر ڈیفائن ہے, اس کو ماجسٹریٹ یا سیشن جج کا کوئی پاور نہیں اس کو آگے پیچھے کرے. اس کا کوانٹم ہے کہ بھائی اس کے اندر جو کورٹ عرش جو ہے وہ فکس کرتی ہے وہ اتنا ہونا چاہیے. عرش جو ہے وہ آدھا ہونا چاہیے, 1/3 ہونا چاہیے, 1/2 ہونا چاہیے, وہ اسٹیٹیوٹ کے اندر لکھا جاتا ہے. تو ابھی جو عرش ہے وہ تو اسٹیٹیوٹ ڈیفائن کرتا ہے, ماجسٹریٹ یا سیشن اس کو آگے پیچھے نہیں کر سکتے, یہ ان کی ڈسکریشن نہیں ہے. نمبر 2, دمن 299 ڈی پی پی سی means the compensation determined by the court to be paid by the offender to the victim for causing hurt not liable to عرش. تو یہ جو 299 ڈی کے اندر دمن آتا ہے یہ بھی ایک کمپنسیشن ہے جو کورٹ ڈٹرمن کرتی ہے, کیونکہ اس کے اندر اسٹیٹیوٹ نے اس کو نہیں لکھا دمن میں کمپنسیشن کتنی ہونی چاہیے. تو کورٹ انڈر دا پیکولر سرکمسٹانسز ایز پر کیس میرٹ آف دا کیس آر اسٹینڈنگ آف دی پارٹی, پارٹی کی اسٹینڈنگ کیا ہے وہ افورڈ کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی, یا نیچر آف دی افینس کیا ہے, گریوٹی آف دی افینس کیا ہے, کتنی کمپنسیشن ہونا چاہیے ان دا شیپ آف دمن, وہ اٹ از ایکسکلوزیولی پیورلی پریروگیٹو اینڈ پاور آف دا کورٹ. Details whereof will be taken in the ongoing lecture on PPC. اس کے اندر ہم نے ڈیفائن کیا ہے کہ یہ عرش کہاں آتا ہے اور دمن کہاں آتا ہے, عرش کا کوانٹم کیا ہے اور کون کون سے افینسز پہ عرش امپوز ہوتا ہے. تو وہاں جب پی پی سی کا لیکچر ہوگا اس کے اندر ہم آپ کو ڈیٹیل میں سمجھائیں گے. میجسٹریٹس آف سیکنڈ کلاس, اس کے پاورز کیا ہیں؟ سینٹینسنگ ناٹ ایکسیڈنگ 1 year انکلوڈنگ سالٹری کنفائنمنٹ, ان کو بھی سالٹری کنفائنمنٹ کے پاور ہیں اور سینٹینسنگ پاورز جو ہے 1 year کے ہیں. اور فائن ناٹ ایکسیڈنگ 15,000 روپیز,
تو سیکنڈ کلاس ماجسٹریٹ کو 1 سال تک سزا دے سکتا ہے، 15,000 تک فائن امپوز کر سکتا ہے اور سالٹری پنشمنٹ بھی دے سکتا ہے۔ اور ماجسٹریٹ آف دی تھرڈ کلاس سینٹینسنگ ناٹ ایکسیڈنگ 1 month اور فائن ناٹ ایکسیڈنگ 3,000 روپیز۔ ابھی آپ کو چونکہ ابھی آپ لا کے اسٹوڈنٹ ہیں، ابھی آپ نے لا پاس کیا ہے، ابھی آپ کورس کا اتنی آپ کو نو ہاؤ بھی نہیں ہوگی، ابھی آپ جب آئیں گے تو آپ کو پتا چلے گا، تو پوری سٹی کوڈ کے اندر کراچی میں یا انٹیریئر کے اندر جہاں بھی آپ جائیں گے آپ کو جوڈیشل ماجسٹریٹ ملیں گے، اور ماجسٹریٹ آف فرسٹ کلاس بھی آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ تھوڑا میں آپ کو بیک گراؤنڈ دوں کہ چونکہ میں بھی جج رہا اور ایز اے جج میں فرسٹ کلاس ماجسٹریٹ تھا، کیونکہ ہماری اپوائنٹمنٹ جو تھی 80s میں تھی، تو ہمیں جو اپوائنٹمنٹ آرڈر ملا تو ملا کہ سول جج اینڈ فرسٹ کلاس ماجسٹریٹ، تو ہم تھے فرسٹ کلاس ماجسٹریٹ کے، اس وقت جوڈیشل ماجسٹریٹ نہیں تھا۔ جوڈیشل ماجسٹریٹ میں نے آپ کو بتایا ان کا نامن کلیچر جو بنا وہ بنا 92-93 کے اندر، ٹھیک ہے۔ ابھی سیکنڈ کلاس اور تھرڈ کلاس ماجسٹریٹ آپ کو کہیں بھی نظر نہیں آئیں گے، تو آپ سوچیں گے قریشی صاحب نے تو ہمیں بتایا کہ سیکنڈ کلاس ماجسٹریٹ کے یہ پاورز ہیں، تھرڈ کلاس ماجسٹریٹ کے یہ پاور ہیں، لیکن دکھائی تو نہیں دے رہے، یہ کہاں ہیں؟ تو آپ کی نالج کے لیے میں بتا دوں کہ یہ جو جب ہم فرسٹ کلاس ماجسٹریٹس ہوتے تھے تو 17 گریڈ کے اندر ہوتے تھے، تو ہمارے ساتھ جو ریونیو کے جو ماجسٹریٹس ہوتے تھے جس کو ایس ڈی ایم آپ کہیں، وہ بھی فرسٹ کلاس ماجسٹریٹ ہوتے تھے، اور ڈی ایم ڈسٹرکٹ ماجسٹریٹ یہ بھی فرسٹ کلاس ماجسٹریٹ تھا، لیکن چونکہ ڈسٹرکٹ ماجسٹریٹ تھا اور ضلع کی ڈسٹرکٹ کی لیول پہ تھا۔ اچھا، نمبر 2 کہ اس کے جو سبارڈینیٹس ہوتے تھے جیسے مختار کار واز آلسو فرسٹ کلاس ماجسٹریٹ، اور اس کا جو اسسٹنٹ مختار کار ہوتا تھا وہ سیکنڈ کلاس اور تھرڈ کلاس ہوتے تھے، تو وہ بھی ماجسٹریٹ ہوتے تھے، تو ان کے پاس بھی جورسڈکشن ہوتی تھی۔ تو ابھی نیکسٹ کوسچن آپ کا ہوگا مجھ سے، بھائی ان کو کیسز کی انٹرسٹمنٹ یا کیسز کس طرح سے ملتے تھے اور ان کو کیسز کون ایلوکیٹ کرتا تھا؟ تو 93 یعنی 93 سے پہلے یہ جو جورسڈکشن کی کرمنل کی ایلوکیشن ہوتی تھی ڈسٹرکٹ لیول پہ، یہ ڈسٹرکٹ ماجسٹریٹ کرتا تھا، اور سملرلی یہ جو ٹرانسفرنگ پاور ہوتے تھے ایک ماجسٹریٹ سے دوسرے ماجسٹریٹ کے پاس کیس ٹرانسفر کرنا، یہ سیشنز کا پاور تھا۔ سیشنز کے پاس ماجسٹریٹ کی جورسڈکشن کی ایلوکیشن کا پاور نہیں تھا، وہ ڈسٹرکٹ ماجسٹریٹ کے پاس تھا۔ 92 کے بعد جب جوڈیشری کو ایگزیکٹو سے سیپریٹ کیا گیا اور سپریم کورٹ کا ججمنٹ آ گیا، اس کے بعد پھر یہ ایگزیکٹو کے ڈسٹرکٹ ماجسٹریٹ کے پاور بھی ختم ہو گئے، ابھی یہ پاور ایکسکلوزیولی سیشنز کے پاس ہے۔ تو لہذا سی آر پی سی کے اندر سیکشن 30 میں کوئی ابھی امینڈمنٹ نہیں ہوئی، کیونکہ وہ ابھی وہاں ریونیو والوں کے پاس، کیونکہ وہ ان کے پاس ابھی جوڈیشل بزنس ہے نہیں، ماں سوائے چند پروویژنس کے، جس طرح سے وہ بھی ہمارے پاس ہیں، جس طرح سے چیپٹر پروسیڈنگ ہے یا پریونٹیو افینسز ہے، جو سیکشن 106 سے آنورڈ آگے شروع ہوتے ہیں، جو پریونٹیو پروسیڈنگس ہیں ان کے پاس پاورز ہیں۔ باقی جوڈیشل بزنس جو بھی ہے ناؤ دیٹ از ایکسکلوزیولی لائنگ وتھ جوڈیشل ماجسٹریٹ۔ ابھی سیکشن 33 پاورز آف ماجسٹریٹ ٹو سینٹینس ٹو امپرزنمنٹ ڈیفالٹ آف فائن اٹ شل ناٹ ایکسیڈ 1/4، دس از ویری امپورٹنٹ۔ یہ جو سیکشن 33 ہے اس کے اندر جو ماجسٹریٹ کا پاور ہے، سپوز کیجئے ایک بندہ ہے، کورٹ کہتی ہے کہ بھائی ہم نے آپ کو سزا دی 3 مہینے اور ساتھ میں 10,000 روپیہ فائن اماؤنٹ، اگر 10,000 روپیہ آپ نے فائن اماؤنٹ پے نہیں کیا تو آپ کو پھر ڈیفالٹ میں اتنی سزا ہوگی۔ سپوز کیجئے کورٹ نے اس کو کہا کہ 1 سال اس کی سزا ہے اور 10,000 روپیہ اس کا فائن ہے، فائن اس نے جمع نہیں کیا، تو ان ڈیفالٹ آف فائن کورٹ کتنی سزا دے گی؟ وہ ہے 1/4۔ اگر 3 مہینے ہیں تو پھر اس حساب سے جو بھی بنتا ہے وہ دے گی، اگر 1 سال ہے تو پھر 3 مہینے کا بنتا ہے 3 مہینے، تو اس طرح سے 1/4 جو سزا ہے جو کورٹ نے امپوز کی ہے وہی سزا ہوگی ان لیو آف نان پیمنٹ آف فائن اماؤنٹ۔ This provision is read in the light of section 67 PPC, imprisonment for non-payment of fine when offense punishable fine only۔ اچھا، ابھی کیا ہے 67 کے اندر کیا ہے، ابھی کبھی کبھار کورٹ کیا کرتی ہے کہ سزا دیتی ہے کنٹیمپٹ آف کورٹ کے اندر، یا کسی بندے نے کورٹ کا کنٹیمپٹ کیا، کورٹ نے کاغذ لیا، اس کے اوپر چارج فکس کی اور سزا دے دی، اس کو کہا کہ بھائی ناؤ یو آر کنوکٹیڈ رائزنگ آف کورٹ اینڈ فائن آف ₹5,000، اس کے پاس ہے نہیں، تو پھر کورٹ کیا کرے گی کہ ان ڈیفالٹ آف پیمنٹ آف فائن پھر کورٹ اس کو سزا دے گی، 2 مہینہ دے، 4 مہینہ دے، 6 مہینہ دے، لیکن اس کے اندر جو ہے وہ کیونکہ مین سزا تو ہے نہیں،
सपोज कि ये कोर्ट ने डायरेक्ट उसको फाइन की सजा दी तो फिर वो डिस्क्रिशन कोर्ट के अंदर चला जाएगा। तो ये है, अगर सजा का क्वांटम कोर्ट ने पहले दिया तो 1/4 तो जाएगी, अगर सजा का क्वांटम नहीं है, डायरेक्ट फाइन की सजा है, तो फिर कोर्ट ने ल्यू ऑफ दैट फेल्यूर टू पे द फाइन अमाउंट, जो भी कोर्ट की डिस्क्रिशन है वो सजा देगी। दैट इज प्रोवाइडेड अंडर सेक्शन 67 पीपीसी। अच्छा, अभी वेरी इंपॉर्टेंट प्रोविजंस हैं जो एग्जामिनेशन पर्पस के लिए बहुत ज़रूरी हैं, और ये जो मैं आपको अच्छी तरह से लेक्चर के जो पॉइंट्स क्लियर कर रहा हूँ, ये इससे तो आपका जुडिशियल एग्जामिनेशन भी कवर हो जाएगा, क्योंकि उसके अंदर इस लेक्चर को सामने रखेंगे तो आपका तो जो जुडिशियल एग्जामिनेशन का स्क्रीनिंग है रिलेटिंग टू सीआरपीसी वो भी आप पास कर सकते हैं, क्योंकि इतने अच्छे प्रोविजंस हैं जिसको मैं जिस तरीके से आपको कन्वे कर रहा हूँ, समझा रहा हूँ, अगर आपने उसको फॉलो किया तो आपके लिए एग्जामिनेशन अटेम्प्ट करना या पास करना कोई मुश्किल नहीं होगा। Section 35 pertains to sentence in cases of conviction of several offences at one trial subject to provisions of Section 73 PPC. Elucidation है, court awards sentence of several offences one by one means housebreaking Section 445 PPC, robbery or dacoity Section 390 or 391, Section 92 punishment for robbery, Section 393 attempt to commit robbery, Section 398 attempt to commit robbery when armed with deadly weapons. The court will order। अच्छा, अभी देखिए ये ऑफेंसेस है। अभी आप सोचेंगे कि ये पुलिस साहब ने क्या लिखा, हमें तो ये भी नहीं समझा सेक्शन 35 क्या है, उसके अंदर सेवरल ऑफेंसेस की सज़ा कैसे होगी, और सेवरल ऑफेंसेस की सज़ा होगी तो उसका क्वांटम कोर्ट किस तरह से डिसाइड करेगी। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ जिससे आप क्लियर समझें। सपोज कीजिए एक बंदा है जो किसी के घर में ट्रेसपास करता है, तो ट्रेसपास का ऑफेंस हो गया 411। ट्रेसपास करने के बाद फिर वहां से वो थेफ्ट करता है, और थेफ्ट फ्रॉम डीलिंग हाउस वो सेक्शन 380 का वो भी ऑफेंस उसने कर दिया। और थेफ्ट करने के बाद वो बंदा जब बाहर निकलता है तो घर वाले कोई उठ जाते हैं, जाग जाते हैं, तो फिर वो उसको किसी को जख्मी कर देता है या किसी को थ्रेट करता है, तो फिर ये आ जाता है रॉबरी और एक्सटॉर्शन के अंदर। तो मुख्तलिफ ऑफेंसेस जो हैं वो उसके अंदर लगते हैं। तो फिर आगे जब जब ये इससे अरेस्ट होता है तो इससे रिकवरी होती है, तो 411 पीपीसी की उसके अंदर रिकवरी हो गई। 4 ऑफेंसेस की चार्ज उसके ऊपर फ्रेम होगी। अभी 4 ऑफेंसेस ही इस्टेब्लिश हो गए, तो हर ऑफेंस की सज़ा का क्वांटम अपना अपना है। तो मजिस्ट्रेट के पास तो चला, लेकिन मजिस्ट्रेट को सेक्शन 35 में कहा गया कि भाई ये आपकी मर्जी है जो उसको सज़ा दें, तो या तो सज़ा कॉन्सिक्यूटिव दें या सज़ा कॉन्करेंट दें। तो अभी आप कहेंगे कॉन्सिक्यूटिव क्या है, कॉन्करेंट क्या है, वो मैं आपको समझाता हूँ। जिस तरह से मजिस्ट्रेट ने 4 ऑफेंसेस में उसको सज़ा दी, तो मजिस्ट्रेट कहेगा कि भाई इसने ट्रेसपास की मैंने इसको सज़ा दी 2 साल। भाई इसके अंदर इसने जो थेफ्ट की और थेफ्ट की सजा 3 साल है, और उसकी सजा मैं इसको देता हूँ सपोज कि 1.5 साल, अभी वो हो गए 3.5 साल। अच्छा, अभी इसके अंदर इसने रॉबरी का जो ऑफेंस कर दिया, और रॉबरी का जो ऑफेंस है वो तो हीनस है, इसके अंदर मैं देता हूँ 4 साल। तो अभी ये 4 साल और 3.5 साल ये हो गए 7.5 साल, और उसके अंदर इससे रिकवरी भी हो गई, और रिकवरी की मैं 6 महीने की सजा देता हूँ, तो ये हो गए 8 साल। तो ये अगर एक के बाद दूसरा टेन्योर पूरा हो, एक टेन्योर पहले ट्रेसपास का वो ख़त्म करे, फिर दूसरा टेन्योर थेफ्ट का ख़त्म करे, फिर तीसरा टेन्योर रॉबरी का ख़त्म करे, फिर चौथा टेन्योर रिकवरी का ख़त्म करे, तो ये इसकी सज़ा तो हो गई 8 साल। मजिस्ट्रेट को टोटल पावर है 3 साल, और कॉन्सिक्यूटिव तो 8 साल हो जाएंगे। क्या 8 साल की सजा मजिस्ट्रेट दे सकता है? आंसर इज नो। तो फिर इन्होंने लॉ मेकर्स ने इसको कॉन्सिक्यूटिव पावर्स की यानी पावर कैसे दे दिया मजिस्ट्रेट को, जब उसको है ही 3 साल का पावर। अभी दूसरा, एक तो ये भी कॉन्सिक्यूटिव, अभी ये कॉन्करेंट। कॉन्करेंट में क्या होता है, मजिस्ट्रेट ने कहा भाई मैंने इसको ट्रेस पास के अंदर 1 साल सजा दी, मैंने इसको थेफ्ट के अंदर 2 साल सजा दी, 3 साल, मैंने इसको डकैती के अंदर या रॉबरी के अंदर जो है वो मैंने इसको सजा दी 3 साल। तो 2 साल, 1 साल, 3 साल, और 3 साल 6 साल हो गए। और मैंने इसको जो रिकवरी ऑफ दी प्रॉपर्टी है 411 की, उसके अंदर 1 साल दी, ये हो गया 7 साल। अभी क्या होगा कि भाई इसके अंदर मेजर पोर्शन देखा जाएगा, कौन सा है, तो मेजर है रॉबरी का, उसके अंदर कितनी सजा दी, 3 साल। तो 3 साल सही है, 3 साल पूरी करेगा तो उसके अंदर क्या होगा, पहले जो कम पनिशमेंट है वो पूरी हो जाएगी।
मीन्स रिकवरी गई, उसके बाद दूसरी थेफ्ट की है वो थेफ्ट चली जाएगी, तीसरा उसके बाद जो है वो ट्रेसपास है, ट्रेसपास निकल जाएगी, आखिरी राबरी बचती है, वो 3 साल पूरा करेगा निकलेगा। लेकिन यहाँ जब कॉन्सिक्यूटिव देगा तो पहले 6 महीना पूरी करेगा, उसके बाद 6 महीने के बाद फिर दूसरा थेफ्ट आएगा, थेफ्ट के बाद फिर ट्रेसपास आएगा, ट्रेसपास के बाद फिर रॉबरी आएगा, तो 4 इस तरह से अगर करेगा तो 8 साल हो जाएंगी। तो लॉ ने कहा, आगे भी सेक्शन 35(2) में पढ़ रहा हूँ नीचे, आपको क्लियर हो जाएंगे उसके अंदर, कि मजिस्ट्रेट अगर सजा दे कॉन्सिक्यूटिव तो उसका टेन्योर उसकी असली पावर से दुगना हो, 2 टाइम्स 1 टाइम हो, जिस तरह से 6 साल वो करे, 6 साल से ऊपर नहीं कर सकता, क्योंकि उसको इतना पावर ही नहीं है। हाँ, कॉन्सिक्यूटिव के तौर पर अगर वो सजा 6 साल तक रखे, 7 साल नहीं रखे। सिमिलरली सेशंस के लिए कहा गया, तो सेशंस को फांसी का भी पावर है, उसको कहा गया कि आप अगर कॉन्सिक्यूटिव पनिशमेंट दें तो 14 साल तक उसका टेन्योर रखे, 14 साल से ऊपर ना करें, क्योंकि फ्रैक्शन ऑफ द सेंटेंस जब आ जाता है, फ्रैक्शन ऑफ द सेंटेंस, उसके अंदर लिखा गया है कि लाइफ इम्प्रिजनमेंट की ड्यूरेशन कितनी है, वो भी आगे हमारे प्रोविजंस हैं जो पीपीसी के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो कहा गया कि भाई फ्रैक्शन ऑफ द सेंटेंस के अंदर जो लाइफ इम्प्रिजनमेंट का ड्यूरेशन है वो 25 साल। अच्छा, कंप्यूटेशन के अंदर फिर आ गया 25 साल किस तरह से पूरे होते हैं, तो जेल मैनुअल्स के अंदर है कि दिन भी एक दिन भी काउंट होता है, रात भी दूसरे दिन में काउंट होता है, तो 25 साल का कंबाइंड जो अक्यूमुलेशन होती है वो 14 साल की होती है। तो 14 साल के अंदर समझें कि लाइफ इम्प्रिजनमेंट जो कंप्लीट होती है वो 14 साल के अंदर होती है। तो इसीलिए कहा गया कि सेशन जज जो है वो कॉन्सिक्यूटिव अगर पनिशमेंट दे तो 14 साल से ऊपर उसका टेन्योर ना जाए। तो ये इसको लिखा गया सेक्शन 35 पीपीसी के अंदर कि कॉन्सिक्यूटिव पनिशमेंट क्या है और कॉन्करेंट सेंटेंस क्या है। तो कॉन्सिक्यूटिव का टेन्योर कितना होना चाहिए फॉर मजिस्ट्रेट, और कॉन्सिक्यूटिव सेंटेंस का टेन्योर कितना होना चाहिए फॉर सेशन। तो मजिस्ट्रेट के लिए है 6 साल और सेशन के लिए 14 साल। ये नीचे जरा मुलायदा कीजिए। The court will order to run all those sentences either as consecutively or concurrently. अभी देखिए सेक्शन 35(2) क्या कहता है, मैक्सिमम टर्म ऑफ पनिशमेंट। In case of magistrate trial, the aggregate punishment of sentence shall not exceed twice the amount of punishment which he ordinarily in the course of his powers competent to inflict. Twice means 3 और 3 6 साल, twice तब हो गए। और फॉर सेशंस लिखा गया नो सेंटेंस ऑफ इम्प्रिजनमेंट फॉर लॉन्गर पीरियड देन 14 ईयर्स। तो मैक्सिमम क्या हुआ 14 ईयर्स, और उसके लिए मैक्सिमम क्या हुआ ट्वाइस मीन्स 3 और 3 6 साल। तो ये है सेक्शन 35 का 2 और सेक्शन 35 जिसके अंदर क्वांटम ऑफ पनिशमेंट लिखा गया है। सेक्शन 36 अब हम आते हैं वेरी इंपॉर्टेंट प्रोविजन पे। सेक्शन 36 ऑर्डिनरी पावर्स ऑफ द मजिस्ट्रेट। यहां हम आपका सिलेबस कवर करते हैं। जो आपका सिलेबस होता है ना, कैसा भी हो, चलो मैंने नहीं देखा, लेकिन मैं आपकी सिलेबस को सेक्शन 36 के अंदर कवर करूंगा, क्योंकि उसके अंदर मजिस्ट्रेट के कंप्लीट और कंबाइंड प्रोविजंस दिए गए हैं। हमें वहां सीआरपीसी के अंदर एक एक प्रोविजन सॉर्ट आउट करना पड़ता है। भाई मजिस्ट्रेट का कौन सा प्रोविजन है, भाई ये मजिस्ट्रेट का प्रोविजन 90 है। दूसरा मजिस्ट्रेट का कौन सा प्रोविजन है, भाई दूसरा 169 है। तीसरा कौन सा प्रोविजन है, भाई 154 है। लेकिन यहाँ जो अब आते हैं मजिस्ट्रियल पावर्स के अंदर, उसका 3rd शेड्यूल के अंदर, और सेक्शन 36 हमें ले जाता है 3rd शेड्यूल की तरफ, हमें कंप्लीट लिस्ट मिल जाती है मजिस्ट्रेट्स के पावर्स कौन से। ये जरा देखिए, आपकी स्टडी भी इंटरेस्टिंग हो जाएगी, और साथ में आप लॉ की रिलेवेंट स्टडी कैसे करें और कौन सा इम्तिहान, ये तो सिंपल इम्तिहान है जो अभी आप अटेम्प्ट कर रहे हैं, लेकिन इस रूल्स और मेथड से अगर आप कोई भी डिफिकल्ट इम्तिहान सिविल जज का या एडीजे का भी अटेम्प्ट करेंगे तो इट विल नॉट बी डिफिकल्ट फॉर यू टू पास। Those powers are mentioned in the 3rd schedule. The magistrate is competent to exercise series of the powers under different provisions of law in section 36. Almost major portion of CRPC is covered by the powers of magistrate as under. अभी देखिए सेक्शन 64 पावर्स टू अरेस्ट और डायरेक्ट अरेस्ट ऑफ द पर्सन कमिटिंग एन ऑफेंस। मास्टर ने देखा उसके प्रेजेंस में किसी ने ऑफेंस किया, किसी ने किसी को मारा, उसने अरेस्ट किया उसको या डायरेक्ट किया कि इसको अरेस्ट किया जाए, ही विल बी अरेस्टेड। दिस इज पावर ऑफ द मजिस्ट्रेट नॉट इवन विद हिज जुरिसडिक्शन बट एवरीवेयर। सेक्शन 56 अरेस्ट और डायरेक्ट अरेस्ट ऑफ एन ऑफेंडर। कोई बंदा है प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर है,
फ्यूजिटिव फ्रॉम द लॉ है, मजिस्ट्रेट ने उसको देखा, आइदर ही saw him in the court or out of the court, मजिस्ट्रेट ने ऑर्डर कर दिया भाई इसको अरेस्ट किया जाए, he will be arrested. सेक्शन 83, 84 एंड 86, पावर टू इंडोर्स अ वारंट, मजिस्ट्रेट वारंट इशू करता है, कुछ वारंट अवेलेबल होते हैं, कुछ वारंट्स नॉन अवेलेबल होते हैं। मजिस्ट्रेट 83, 84, 86 के अंदर जो भी वारंट इशू करता है ये नॉन अवेलेबल वारंट्स हैं। आगे है ऑर्डर द रिमूवल ऑफ एन अक्यूज्ड पर्सन अरेस्टेड अंडर अ वारंट, अक्यूज सामने कोर्ट के अंदर है, कोर्ट ने उसका नॉन अवेलेबल वारंट इशू किया है, अभी मजिस्ट्रेट ऑर्डर करता है भाई इसको अरेस्ट किया जाए क्योंकि नॉन अवेलेबल वारंट इज इशूड अगेंस्ट हिम, तो ही विल बी टेकन इन कस्टडी। सेक्शन 87 में आता है पावर टू इशू प्रोक्लेमेशन। अभी जिस तरह से कोर्ट के अंदर चालान पेश होता है और कोर्ट 512 की प्रोसीडिंग इशू करती है, जिस तरह से चालान पेश हुआ तो उसके अंदर अक्यूज को रेड इंक में शो किया गया कि इज एब्सकॉन्डर, कोर्ट ने उसके नॉन अवेलेबल वारंट्स इशू कर दिए। नॉन अवेलेबल वारंट्स के बाद जब कोर्ट ने देखा कि देयर इज नो प्रॉस्पेक्ट ऑफ द अक्यूज बीइंग अरेस्टेड नियर फ्यूचर and entire exercise of the court in issuing repeated non-bail warrant against the accused is proved futile. In these circumstances, court will declare the accused absconder. जब कोर्ट ने उसको एब्सकॉन्डर डिक्लेयर कर दिया तो उसके बाद कोर्ट 87 में उसका प्रोक्लेमेशन इशू करेगी, और जो प्रोक्लेमेशन 87 में कोर्ट उसका इशू करती है तो उसके बाद मीन्स अक्यूज डिक्लेयर्ड प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर, मीन्स इश्तिहारी मुजरिम। इश्तिहारी मुजरिम जो भी होते हैं वो चिस्पा होता है, उनके खिलाफ जो नोटिस होते हैं पुलिस स्टेशन से भी होते हैं, कोर्ट्स में भी होते हैं, लेकिन ये इश्तिहारी मुजरिम कहलाते हैं, बाय फ्यूजिटिव फ्रॉम द लॉ एंड प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर्स। Similarly, section 88 power to attach and sell property and dispose of claims of attached property, accused की जो प्रॉपर्टी है मूवेबल प्रॉपर्टी है वो कोर्ट उसको भी अटैच करती है, because he is a proclaimed offender and fugitive from the law, he has no respect of the law and he cannot be arrested by the police। तो इस तरह से कोर्ट जो है वो उसका प्रॉपर्टी अटैच करती है और प्रोविजन टू दैट इफेक्ट रिसॉर्टेड अंडर सेक्शन 88। सेक्शन 89 में है पावर टू रेस्टोर अटैच प्रॉपर्टी, अक्यूज जो है वो अरेस्ट होता है, कोर्ट के पास आता है, एप्लीकेशन देता है, सर आपने मेरी प्रॉपर्टी अटैच कर दी, वो मुझे रेस्टोर कर दे, फिर कोर्ट उसको रेस्टोर करती है। सेक्शन 96 में पावर टू इशू सर्च वारंट, कोर्ट सर्च वारंट इशू करती है, भाई कोई भी प्रॉपर्टी स्टोर किसी के घर में है, कोई भी डॉक्यूमेंट्स फॉल्स या सस्पिशियस डॉक्यूमेंट जो है वो उसके अंदर हैं, तो वो कोर्ट जो है वो देखती है कि भाई वो क्या कुछ है, फिर वो इस तरह से होता है, सर्च वारंट इशू होता है। सेक्शन 167 के अंदर है पावर टू ऑथोराइज डिटेंशन एंड पुलिस कस्टडी। ये इट इज वेरी इंपॉर्टेंट प्रोविजन 167, जिसके अंदर जो है वो कोर्ट रिमांड ग्रांट करती है, और उस रिमांड का जो मेन प्रोविजन जो अर्ली प्रोविजन है जिसके बेसिस पे 167 इम्प्लीमेंट होता है वो है 61। लॉ कहता है कि एज सून एज अक्यूज अरेस्टेड बाय द पुलिस अंडर सेक्शन 61 पुलिस हैज टू कंप्लीट द इन्वेस्टिगेशन इन 24 आवर्स। If investigation is not completed 24 hours and the police finds that accusation is well founded, फिर रिमांड का प्रोसेस है कि 14 दिन का पीरियड है जो कोर्ट से कस्टडी अक्यूज की फिजिकल कस्टडी लेते हैं कि ये हमें इन्वेस्टिगेशन के अंदर चाहिए, तो फिर ये 167 सीआरपीसी में पावर ऑथोराइज डिटेंशन एंड पुलिस कस्टडी। सेक्शन 202 ये एक पावर टू पोस्टपोन इश्यू ऑफ प्रोसेस इंक्वायरी टू केस हिमसेल्फ, ये डायरेक्ट कंप्लेंट के अंदर आता है। सेक्शन 200 सीआरपीसी के अंदर कोर्ट डायरेक्ट कंप्लेंट रिकॉर्ड करती है, सेक्शन 202 के अंदर कोर्ट प्रिलिमिनरी इंक्वायरी रिकॉर्ड करती है, और प्रिलिमिनरी इंक्वायरी के अंदर ये कोर्ट उसके अंदर विटनेसेस एग्जामिन करती है। लेकिन कभी कभार कोर्ट कागनिजेंस लेने से पहले कोर्ट ये भी ऑर्डर कर सकती है कि भाई इसकी मजीद इंक्वायरी होनी चाहिए, और ये इंक्वायरी आया पुलिस क्वार्टर से होनी चाहिए, किसी और एजेंसी से होनी चाहिए, तो कोर्ट उसके इश्यू को प्रोसेस पोस्टपोन भी करती है
جب تک اس کی انکوائری کمپلیٹ ہو، اور یہ پاور کوڈ کا ہے سیکشن 202 سی آر پی سی میں، اور یہ ہے کمپلینٹ کیس کے اندر، چالان کیس کے اندر نہیں ہے، کمپلینٹ کیس، کیونکہ ہمارے پاس سی آر پی سی کے اندر دو طرح کے کیسز ہیں۔ ایک ہے کمپلینٹ کیس جس کے اندر ماجسٹریٹ ڈائریکٹ کاگنیزنس لیتا ہے، جو ڈائریکٹ کمپلینٹ کہلاتی ہے اور ماجسٹریٹ کے پاس پریزنٹ ہوتی ہے، وہ ڈائریکٹ کمپلینٹ سیشنز ٹرائل کی، سیشنز کاگنیزنس کی، سیشن کے پاس بھی ہوتی ہے۔ اور دوسرا ہوتا ہے چالان کیس، چالان کیس پولیس کے پاس ہوتا ہے، اور چالان کیس جو پولیس کے پاس ہوتا ہے اس میں پولیس کاگنیزنس لیتی ہے۔ جن کیسز میں پولیس کاگنیزنس لیتی ہے ان میں پولیس خود اریسٹ کرتی ہے وداؤٹ وارنٹ۔ جو نان کاگنیزبل کیس ہوتے ہیں اس میں پولیس اکیوز کو اریسٹ تب کرے گی جب کورٹ سے وہ وارنٹ کا آرڈر کرائے گی، کیونکہ نان کاگنیزبل کیسز کے اندر پولیس ایف آئی آر داخل نہیں کرتی، اس کے اندر کمپلینٹ ہوتی ہے۔ اگر پولیس اس کے اندر انویسٹیگیشن کرنا چاہے تو پولیس ماجسٹریٹ سے اس کا آرڈر یا سینکشن لیتی ہے۔ تو ایف آئی آر کا جو پروویژن ڈائریکٹ ہے وہ 154 سی آر پی سی میں جو کاگنیزبل آفینس کے اندر آتا ہے، اور جو نان کاگنیزبل آفینس کے اندر کمپلینٹ ہوتی ہے جو بھی پولیس کے پاس داخل ہوتی ہے لیکن پولیس اس کے اندر ایکشن نہیں لیتی، اس کا پروویژن ہے 155 سی آر پی سی۔ سیکشن 351 ہے پاور ٹو ڈیٹین این افینڈر فاؤنڈ ان کورٹ۔ ابھی ایک اکیوزڈ ہے جو کورٹ کے اندر دیکھا گیا، ہی از فیوجیٹو فرام دا لا، ہی از افینڈر، کورٹ ول آرڈر دیٹ ہی بی ٹیکن ان کسٹڈی۔ سیکشن 5062 پاور ٹو اپلائی ٹو سیشن جج ٹو ایشو کمیشن فار ایگزامینیشن آف وٹنس۔ ابھی کچھ ایسی ایویڈنس ہے جو ماجسٹریٹ کو کمیشن پہ ایگزامن کرنی ہے۔ ابھی ایسی ایویڈنس ہے جس کے اندر وہ وٹنس یا اکیوزڈ اویلیبل نہیں ہے، جس طرح سے وٹنس کی ہوگی کمیشن، وہ باہر کسی کنٹری میں رہتا ہے، تو پھر یہ ماجسٹریٹ سیشن جج کو کرسپانڈ کرے گا، ریکویسٹ کرے گا کہ آپ جو ہے وہ آرڈر کر دیں اور کمیشن کا آرڈر کر دیں، جس طرح سے یہ وٹنس اگر امریکہ میں ہے یا لنڈن میں ہے تھرو کمیشن کے ایگزامن ہو، کیونکہ اس کی ایویڈنس جسٹ اینڈ اسینشیل ریکوائرڈ ان دس کیس، اس کے علاوہ ہم کسی کنکلوژن پہ نہیں پہنچ سکتے۔ تو یہ ماجسٹریٹ کا پاور ہے، سیشن جج کو لکھتا ہے بھئی آپ کمیشن اس کی اپ کر کے اور ہمیں جو ہے وہ اس کی رپورٹ جو کمیشن کی ہے کورٹ کے اندر ان کو ڈائریکٹ کریں پیش کر دے، کیونکہ ہم اس کی ڈیسیشن اس کمیشن کی رپورٹ کے بعد میں دیں گے جب وہ وٹنسز ایگزامن ہوں گے۔ سیکشن 514 میں ایک پاور ٹو ریکور فارفیٹڈ بانڈ اینڈ ٹو ریکوائر فریش شورٹی۔ کورٹ کے اندر جب بیل ہوتا ہے تو شورٹی جو ہے وہ اس کی آتی ہے، اور شورٹی جو ہے اپنے آپ کو باؤنڈ ڈاؤن کرتی ہے کہ بھائی میں اگر یہ نہیں پیش ہوا تو پھر جو ہے وہ میں پیسے بھر کر دوں گا، تو پھر اس کے اندر کچھ ڈاکیومنٹس بھی رکھتا ہے یا کچھ بھی رکھتا ہے۔ اگر وہ اکیوز ایبسکانڈ کر جاتا ہے یا کورٹ کے اندر نہیں آتا تو پھر وہ بانڈ جو ہوتا ہے وہ کورٹ فارفیٹ کرتی ہے اور شورٹی کو ریکوائر کرتی ہے، بانڈ تو ہم نے فارفیٹ کر دیا، آپ تو 5 لاکھ کی شورٹی تھے اس کے، آپ تو 1 لاکھ کی شورٹی تھے، لہٰذا ہم ابھی آپ کو اس کا پینلٹی جو ہے وہ امپوز کریں گے، 5 لاکھ آپ سے ریکور کریں گے۔ وہ پاور کوڈ کا 514 کے اندر ہے۔ 516 اے میں ایک پاور ٹو میک آرڈر کسٹڈی اینڈ آر ڈسپوزل آف پراپرٹی پینڈنگ انکوائری یا ٹرائل۔ کچھ ایسے کیسز ہوتے ہیں جس طرح سے ایکسیڈنٹ ہو گیا، بس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور بس از انوالوڈ ان دا کیس، اور ابھی کورٹ میں کے اندر ہے کہ بھائی اس بس سے اس نے ایکسیڈنٹ کر دیا، لیکن بس از ناٹ سبجیکٹ میٹر۔ ابھی کورٹ جو ہے وہ اس کو ریلیز آرڈر ایشو کرے گی کہ بس از انوالوڈ ایکسیڈنٹ بٹ از ناٹ سبجیکٹ ٹو کمیشن آف دی افینس، تو وہ کورٹ اس کو سپرداری بیسس پہ ایک یعنی پی آر بانڈ لے کر یا کوئی سفیشینٹ شیورٹی لے کر پھر اس کو اکیوز کے ہی حوالے کرتی ہے کہ بھائی آپ اس کو لے جائیں اور کیس کے اندر جب بھی اس کی ضرورت پڑے آپ اس کو پیش کرنا۔ تو یہ ہے کہ آرڈر جو کسٹڈی ہوتا ہے اور ڈسپوزل آف دا پراپرٹی ہوتا ہے پینڈنگ کیس ہوتا ہے، جب کیس پینڈنگ ہے۔ ابھی سیکشن 517 ہے کہ پاور ٹو میک آرڈر ایز ٹو ڈسپوزل آف پراپرٹی۔ ابھی یہی پراپرٹی ہے جو بس ہے یا تھیفٹ کی پراپرٹی ہے، سونا ہے یا کوئی بھی ایٹم سے، کمپلینٹ کو کورٹ واپس کرتی ہے کہ بھائی آپ جو ہے وہ سونا وغیرہ لے جائیں اور اپنے پاس رکھیں، لیکن اگر ایویڈنس کے طور پر جب ہم کسی وٹنس کو یا اکیوز کی ایویڈنس ہو تو آپ اس کے اندر لے جائیں، ضرور لے آئیں کورٹ کے اندر، ہم اس کو پارٹی کو شو تو کریں بھائی یہ وہی پراپرٹی ہے جو اس سے ریکور ہوئی، اگر نہیں ہوگا تو پھر کیس ویک ہو جائے گا۔ تو پھر آخر میں جب کیس ڈسپوز ہو جاتا ہے آئیدر اکویٹل اور کنوکشن، تو کورٹ آرڈر کرتی ہے 517 سی آر پی سی میں کہ جو پراپرٹی کا آرڈر ہم نے کیا تھا کمپلیننٹ کو بھائی وہ ریٹرن کرے اور کورٹ کے اندر پیش کرے جب بھی اس کی ضرورت ہے۔ ابھی وہ فائنلی کمپلیننٹ کی پراپرٹی ہے،
जिस तरह से भी चाहे अप्रोप्रिएट करे। अभी उसको कोर्ट में लाने की जरूरत नहीं, अभी हम फाइनल डिस्पोजल उसका कर रहे हैं, भाई ये प्रॉपर्टी कंप्लेनेंट की है जो पहले भी थी, अब इसको अप्रोप्रिएट करे और सेल भी कर सकता है। सेक्शन 539 बी पावर टू मेक लोकल इंस्पेक्शन, ये मजिस्ट्रेट का पावर है कि किसी भी यानी ऑफेंस के लिए या कोई रिकवरी के लिए या कुछ भी यानी लोकल इंस्पेक्शन का भी ऑर्डर कर सकता है। तो ऑर्डनरी पावर्स ऑफ द मजिस्ट्रेट ऑफ द सेकंड क्लास, ऑर्डनरी पावर्स ऑफ द मजिस्ट्रेट ऑफ द सेकंड क्लास, सेक्शन 78 पावर टू डायरेक्ट वारंट टू लैंड होल्डर्स। क्या होता है कभी कभार एक डकैट्स या कोई ऐसे नोटोरियस पर्सन्स किसी ऐसे लैंडलॉर्ड की एरिया में रहते हैं जहां लैंडलॉर्ड की उसकी सरपरस्ती होती है, कोर्ट को पता चल जाता है, तो वारंट ऑफ अरेस्ट जो है वो थ्रू स्पेशल किसी मैसेंजर के कोर्ट जो है मजिस्ट्रेट की कोर्ट जो है उस लैंडलॉर्ड को सेंड करती है, ये वारंट ऑफ अरेस्ट है, इसके तहत आप इसको अरेस्ट करके हमारे पास पेश करें, नहीं तो हम आपके ऊपर एक्शन लेंगे। और सेक्शन 98 में पावर टू इशू सर्च वारंट अदरवाइज देन कोर्स ऑफ इंक्वायरी। 98 के अंदर जो सर्च वारंट इशू होता है, कोर्ट इशू करती है इन द कोर्स ऑफ इंक्वायरी, भाई ये हमें पता चला है कि इस जगह के अंदर कुछ सस्पिशियस मैटर है, इस जगह के अंदर कुछ डॉक्यूमेंट्स ऐसे हैं जो फॉल्स हैं, इस जगह के अंदर कुछ स्टाम्प्स या कुछ काउंटर फिटिंग के कुछ ऐसे हैं जिसके अंदर झूठे दस्तावेज भी बनते हैं और सिक्के भी बनते हैं और करेंसी भी बनती है, तो लिहाजा उसके लिए मजिस्ट्रेट 98 में सर्च वारंट इशू करता है जिससे उस चीज़ों की डिस्कवरी या रिकवरी हो। सेक्शन 100 पावर टू इशू सर्च वारंट फॉर डिस्कवरी ऑफ पर्सन्स रॉन्गफुली कन्फाइंड, ये 100 सीआरपीसी बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविजन है। ये सर्च वारंट है, ये गार्डियन एंड वार्ड्स एक्ट में अप्लाई करता है। जब कोई लॉफुल कस्टडी माँ की कस्टडी से हिसानत से कोई रिमूव करता है, इवन फादर फादर कैन नॉट रिमूव कस्टडी फ्रॉम हिजानत, क्योंकि हिजानत राइट ऑफ द मदर, अगर फादर भी करता है तो इज नेचुरल गार्डन, तो उसकी रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट होती है। सेक्शन 100 इशू होता है भाई ये बंदा या बच्चा कोई भी जिसके कस्टडी में है, कब्जे में है, कोई औरत है या कोई भी हो, इसको कोर्ट के अंदर पेश किया जाए, उसके लिए सर्च वारंट इशू होता है। सर्च वारंट का मकसद ये होता है, पुलिस को सर्च वारंट होता है, किसी भी घर में चली जाती है, कोई इसको कोई मना नहीं करता, सर्च वारंट उसके हाथ में, कोर्ट ने उसको ऑथोराइज किया है, बंदे को या किसी औरत को या मर्द को पेश किया जाए, और इस तरह से हमने आपको सर्च वारंट दे दिया। ये न कहना कि भाई कोई घर में ना घुसे, आप घुस भी सकते हैं। सेक्शन 107 पावर टू रिक्वायर सिक्योरिटी फॉर कीपिंग पीस, जो मैंने आपको कहे थे प्रिवेंटिव ऑफेंसेस या चैप्टर प्रोसीडिंग जो मैजिस्ट्रियल पावर्स के अंदर आती हैं। मैजिस्ट्रियल पावर्स के अंदर क्या आता है, भाई ये पावर मैजिस्ट्रेट का है, और जो प्रिवेंटिव प्रोसीडिंग्स हैं ये जुडिशियल मैजिस्ट्रेट्स नहीं है, ये एग्जीक्यूटिव मैजिस्ट्रेट्स हैं, रेवेन्यू के मैजिस्ट्रेट्स हैं, जो प्रिवेंटिव प्रोसीडिंग के अंदर लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को कंट्रोल करते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो वेगाबॉन्ड्स होते हैं, कुछ हार्ड एंड क्रिमिनल्स होते हैं, कुछ ऐसा सेडिशियस मटेरियल जो है वो पब्लिश करते हैं और डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, अफरा तफरी जो है वो का आलम पैदा करते हैं, लॉ एंड ऑर्डर क्रिएट करते हैं, सोसाइटी के अंदर कुछ इस तरह से कोई टेरर क्रिएट करते हैं, तो ये रेवेन्यू वाले उनको बुलाकर उनको कहते हैं कि भाई आपको सिक्योरिटी दे दें फॉर कीपिंग पीस एंड गुड बिहेवियर, आप कोई लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन क्रिएट नहीं करेंगे, आप हमें श्योरिटी दे दें, अगर नहीं तो हम आपको जेल में डालेंगे। फिर वो सफिशिएंट श्योरिटी लेते हैं, उसके बाद फिर श्योरिटी की जिम्मेदारी होती है भाई आज इस एरिया के अंदर कोई भी लॉ एंड ऑर्डर का मसला नहीं होगा, क्योंकि इसकी एक्टिविटी सस्पिशियस है और ये ऐसे क्वेश्चनेबल कंडक्ट का मालिक है, इसीलिए हमने इसको जो है वो श्योरिटी आपको बाउंड डाउन किया है। अदरवाइज अगर आप श्योरिटी नहीं ये देता तो फिर इसको जेल में भेजा जाएगा। तो इनको कहते हैं प्रिवेंटिव प्रोसीडिंग्स, और ये 106 से लेकर कोई 117 या 20 तक चली जाती हैं सीआरपीसी के अंदर, मुख्तलिफ प्रोविजंस के अंदर हैं। जरा देखिए 108 में आता है पावर टू रिक्वायर पीस फॉर गुड बिहेवियर फ्रॉम पर्सन डिसिमिनेटिंग सेडिशियस मैटर। जिस तरह से मैंने बताया कोई कोई ऐसे कोई मैटर होते हैं, प्रोपेगेंडा करते हैं, कोई लोगों में अफरा तफरी पैदा करते हैं, इनकलाब की बातें करते हैं, लॉ एंड ऑर्डर क्रिएट करते हैं। अच्छा, सेक्शन 109 में एक पावर टू रिक्वायर सिक्योरिटी फॉर गुड बिहेवियर, भाई आपका बिहेवियर सही नहीं है, आप अपने आप को कवर करें, क्लियर कर दें और बिहेवियर सही रखें। सेक्शन 110 में आता है पावर टू रिक्वायर सिक्योरिटी
फॉर गुड बिहेवियर फ्रॉम हैबिचुअल ऑफेंडर्स, दे आर हैबिचुअल ऑफेंडर्स। में से एक मरतबा जेल में गए, फिर निकले, फिर जेल में गए, उनका काम यही है, दे आर क्रिमिनल, उनके अंदर कोई इस्लाह नहीं होती। तो उससे भी इसके अंदर अभी 2-3 मरतबा जेल से निकला है, तो उससे एक सिक्योरिटी लेते हैं। देखो अगर आप सही रहें और लॉ एंड ऑर्डर अपने हाथ में ना लें, यू आर हैबिचुअल ऑफेंडर, यूर ट्रैक रिकॉर्ड इज नॉट गुड इनफ, इसीलिए अपने आप को कंट्रोल करें। तो फिर ये उससे सिक्योरिटी 110 में लेते हैं। 126 में पावर टू डिस्चार्ज श्योरिटी, अगर कोई बंदा ठीक हो गया, बिल्कुल सही हो गया, नेक नमाजी हो गया, अभी उसके अंदर कोई भी शिकायत नहीं है, तो श्योरिटी जाती है, कहती है अभी तो कुछ भी नहीं, आप देखिए मोहल्ले से पूछे, वो तो नेक बंदा बन गया है। तो फिर श्योरिटी जो होती है वो डिस्चार्ज भी होती है, क्योंकि श्योरिटी बाउंड इसीलिए होती है कि वो जमीन के कागजात रखते हैं, और जमीन के कागजात रखते हैं तो उसके ऊपर चार्ज लगता है, तो मीन्स वो प्रॉपर्टी बेच भी नहीं सकते, तो वो इसीलिए उनकी श्योरिटी जो है फिर वो डिस्चार्ज हो जाएगी, तो कुछ भी प्रॉपर्टी को डिस्पोज ऑफ भी कर सकते हैं। सेक्शन 126 है पावर टू रिक्वायर सिक्योरिटी फॉर अनएक्सपायर्ड पीरियड ऑफ बॉन्ड। तो ये श्योरिटी को रिक्वायर करते हैं कि भाई आप जो है वो श्योरिटी दे दें, और अनएक्सपायर्ड पीरियड ऑफ द बॉन्ड, भाई ये किस टाइम पे, 1 साल की है या 6 महीने की है, तो वो उसका पीरियड होता है, फिक्स होता है एज पर स्टिपुलेशन। अभी सेक्शन 133 में कंडीशनल ऑर्डर फॉर रिमूवल ऑफ न्यूसेंस। कुछ न्यूसेंस होता है किसी एरिया के अंदर और लोग न्यूसेंस क्रिएट करते हैं, कोई मशीनरी होती है जो अंदर क्वेश्चनेबल एक्टिविटीज़ होती हैं, कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं या कुछ ऐसे प्रैक्टिकल करते हैं जिससे यानी मोहल्ले में, एरिया में एक खतरे की बात भी होती है, भाई कुछ भी ब्लास्ट भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, लोग परेशान होते हैं, तो फिर कंप्लेंट करते हैं, तो फिर भी ये रवे इसका माइस्ट्रियल काग्निजेंस है, उस बंदे को बुलाकर जो है वो कहते हैं कि भाई आप जो हैं ये न्यूसेंस क्रिएट करते हैं, और ये कंडीशनल ऑर्डर पास करते हैं, इस न्यूसेंस को रिमूव होना चाहिए, और साथ में उसे सिक्योरिटी भी लेते हैं। ये 133 में आता है। और 145 पावर टू मेक ऑर्डर्स ईटीसी इन पोजीशन केस। लैंडेड प्रॉपर्टी के अंदर देखिए 145 के अंदर कोई लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन क्रिएट हो जाती है, प्रॉपर्टी है उसके ऊपर कोई कब्जा करता है, प्रॉपर्टी उसकी है नहीं, इट द शो ऑफ फोर्स कब्जा करता है, तो फिर ये दूसरी पार्टी ये बोलते हैं आपको कब्जा करने नहीं देंगे, उसके पास भी आर्म्ड मैन्स होते हैं, उस अपोनेंट के पास भी आर्म्ड पर्सन्स हैं, अभी लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन क्रिएट होती है, तो उसका जो स्टेशन हाउस ऑफिसर या इलाके का जो पुलिस ऑफिसर है या कोई और पर्सनल प्राइवेट बंदा है, मजिस्ट्रेट को एप्लीकेशन देता है, नहीं इसके अंदर थोड़ा मसला है, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन क्रिएट हो रहा है, एक बंदे ने दूसरी बंदे के घर पर या जमीन पर कब्जा किया हुआ है, आप उसके अंदर इंटरवीन करें, तो फिर मजिस्ट्रेट उनको बुलाता है, मजिस्ट्रेट बुलाकर कहता है भाई देखिए आपका पोजीशन गलत है, आप पोजीशन से हट जाएं, हम पोजीशन लेते हैं, अपना कोई बंदा डेप्यूट करते हैं, हमारे पोजीशन में ये प्रॉपर्टी रहेगी जब तक ये मैटर में डिसाइड करूं। फिर 145 सीआरपीसी की प्रोसीडिंग चलती है। सपोज कीजिए एक बंदा एट द शो ऑफ फोर्स बोलता है सर नहीं मैं नहीं दूंगा, तो मजिस्ट्रेट को पावर है उसको जेल में भी डाल दे, और 146 के अंदर उस प्रॉपर्टी को अटैच भी कर सकता है, भाई ये प्रॉपर्टी अटैच है, और वारंट ऑफ अटैचमेंट इशू करके उसको लॉक कर लगा कर भी सकता है। तो ये उसके पावर्स हैं 145, 146 और 147 के अंदर, 146 और 147 के अंदर। अच्छा, सेक्शन 164 एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविजन है सीआरपीसी के अंदर, जिसके अंदर यानी स्टेटमेंट्स ऑफ द विटनेसेस भी रिकॉर्ड होती हैं और कन्फेशनल स्टेटमेंट ऑफ अक्यूज्ड भी रिकॉर्ड होती हैं। तो ये 164 सीआरपीसी अगर आप पढ़ेंगे तो ये इम्तिहान पर्पस के लिए बहुत एक इम्पॉर्टेंट प्रोविजन है, क्योंकि कन्फेशन ऑफ द अक्यूज रिकॉर्ड होती है, ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन होती है, और उसके अंदर वो अपने गिल्ट जो भी है वो कन्फेस करता है। सेक्शन 167 जैसे मैंने आपको बताया पावर टू ऑथोराइज डिटेंशन ऑफ अरेस्टेड पर्सन पुलिस कस्टडी, एक रिमांड पीरियड होता है, 14 दिन का रिमांड जो है वो पुलिस अक्यूज को जो जुडिशियल कस्टडी होती है बेसिकली अपनी जुडिशियल कस्टडी को यानी फिजिकल कस्टडी उसके पुलिस कस्टडी में देते हैं कि भाई आप इसको इन्वेस्टिगेट कर दें। और 174 पावर टू होल्ड इंक्विस्ट्स। 174 के अंदर देखो कोई बंदा जैसे 125 325 पीपीसी है, 325 पीपीसी में बंदा कोई सुसाइड करता है, ही कमिट सुसाइड, और उसके बाद सुसाइड करने के बाद बंदा जो है मर जाता है या बंदा बच जाता है, तो उसके अंदर बंदा अगर बच गया
تو اس کو سزا ملے گی، سوسائڈ اس کی پھیل گئی، سزا ملے گی۔ لیکن اس کے اندر 174 میں لا میکرز نے اس کا ایک انکوائری کا پروسیس رکھا ہے، بھئی آپ دیکھیں کہ اس نے آیا سوسائڈ کی ہے یا ایک بہانہ ہے، اس کو مرڈر کیا گیا ہے، اس کو کل کیا گیا ہے، یا اس طرح سے واقع اس نے سوسائڈ کیے۔ تو وہ جو انکویسٹ ہے 174 میں وہ انکوائری ہوتی ہے، جس کو ہے بائی پاور ٹو ہولڈ انکویسٹ، انکوائری کر دیں اور رپورٹ دے دیں۔ سیکشن 190 پاور ٹو ٹیک کاگنیزنس آف آفینسز، یہ یہاں سے ماجسٹریٹ کا اسٹارٹ ہوتا ہے جو سیشن سے لنک کرتا ہے۔ بھائی اس کے اندر جب چالان آتا ہے، ماجسٹریٹ کون کون سے ہیڈس میں کاگنیزنس لیتا ہے؟ اس کے 3 ہیڈس ہیں 190 کے اندر۔ ایک بھائی ماجسٹریٹ ٹیکس کاگنیزنس اپان کمپلینٹ، ڈائریکٹ کمپلینٹ جو بھی پریزنٹ ہوتی ہے وہ ماجسٹریٹ کے پاس پریزنٹ ہوتی ہے، جو مجسٹریٹ ٹرائلز کی ہوتی ہے۔ اور دوسرا ہے کاگنیزنس از ٹیکن بائی دی ماجسٹریٹ آن پولیس رپورٹ، جو چالان ہے 173 میں پیش ہوتے ہیں، 169 میں پیش ہوتے ہیں، اس کا جو کاگنیزنس لیتا ہے۔ اور تیسرا اپان سسپیشن اور اپان اینی انفارمیشن جو کاگنیزنس لیتا ہے۔ تو سیکشن 190 is split in 3 portions۔ 249 کے اندر ہے پاور ٹو اسٹاپ پروسیڈنگس وین نو کمپلینٹ، یہ ایک ماجسٹریٹ کا پاور ہے، اگر کمپلیننٹ اپنا کیس داخل کرنے کے بعد، ایف آئی آر لاج کرنے کے بعد، چالان پیش ہونے کے بعد اگر ایویڈنس پہ کورٹ کے اندر نہیں آیا تو کورٹ اس کی کیس کی پروسیڈنگ کو اسٹاپ کرتی ہے، بھئی اس کا کیس نہیں چلے گا، اور اکیوز کو ریلیز کرتی ہے، بھئی یہ جو کیس ہے اس کو بند کر دیتے ہیں۔ لیکن اس کے اندر لا نے ایک پروسیس رکھا ہے، اگر وٹنس سپوز کیجئے باہر ہیں اور کورٹ کے ایریا کے جورسڈکشن میں نہیں ہے، باہر کہیں چلے گئے ہیں، 6 مہینے کے بعد آتے ہیں اور پرازیکیوٹر کو کہا گیا کہ بھئی اگر وہ آئیں تو پھر آپ اپلیکیشن دیں، ہم سائڈ اوپن کریں گے، اکیوز کو بھی سمن کریں گے، وہ بھی آئے گا، پھر اس کو ہم ایگزامن کریں گے پریزنس آف اکیوز۔ ٹل دین جب تک وہ یعنی وٹنسز نہیں آتے ہم اس کیس کے پروسیڈنگ اسٹاپ کریں۔ تو یہ 249 اے کے اندر ہی آتا ہے۔ 337 کے اندر ہے پاور ٹو ٹینڈر پارڈن ٹو اکمپلائز ڈیورنگ انکوائری انٹو کیس بائی ہمسیلف۔ اکمپلائز مانا اس کو ٹینڈر پارڈن ہوتا ہے، ایک واعدے معاف گواہ، ایک سلطانی گواہ، ایک کیس کے اندر 2 کرمنل، ایک کے کہنے پر اس نے کیا، ایک کرمنل جس نے کام کیا مرڈر کیا، ایک ابیٹر، ابھی جس نے مرڈر کیا وہ کہہ رہا ہے کہ ابیٹر جو ہے اس نے مجھے کہا، تو ابھی اس کو سلطانی گواہ بنایا گیا، ابھی یہ اکمپلائز ہے، مینس گلٹی ایسوسیٹ ہے، اور اس کو پارڈن مل گیا۔ پارڈن ملنے کے بعد اس کا اسٹیٹس چینج ہو گیا، ابھی یہ اکمپلائز سے اپروور ہو گیا، اپروور مینس سلطانی گواہ، ابھی وٹنس ہو گیا، ابھی اس کی ایویڈنس کی ویلیو ہے، ابھی وہ 164 میں اس کی اسٹیٹمنٹ ہو گئی، ابھی کورٹ کے اندر ایویڈنس دے رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ اس کے کہنے پہ میں نے مارا، اس کی ایویڈنس کو کورٹ بلیو کر رہی ہے، اس کے اپوننٹ کو جو اس کا ساتھی ہے اس کو پھانسی مل رہی ہے اور یہ اکوئٹ ہو رہا ہے۔ تو یہ سارا پروسیس تو ڈیٹیل میں ہے۔ 337 ٹینڈر آف پارڈن جو سی آر پی سی کا ہے، اس میں سیریز آف دی پروویژنس فرام قانون شاد آرڈر آلسو انوالوڈ، لیکن اس کا جو مین کرکس ہے کہ جب گورنمنٹ نے اس کو اکمپلائز کو اکیوز کو پارڈن دے دی، ٹینڈر دی پارڈن، تو کورٹ نے اس پارڈن کو الو کر دیا، اور الو کر دیا تو وہ جو اکیوزڈ ہے اس کا اسٹیٹس اکیوز سے چینج ہو کر وٹنس کا ہو گیا، اور وٹنس کے طور پر اس کو کہا گیا ہی از کمپیٹنٹ وٹنس، اس کی ایویڈنس کو کورٹ بلیو کرتی ہے، اور اس کی سالٹری ایویڈنس پہ اس کا جو کو ایسوسیٹ ہے، کو اکیوزڈ ہے، اس کو پھانسی ملتی ہے یا کیپٹل سینٹینس ملتی ہے، اور جو جس بندہ ہے جس نے وہ مرڈر کیا اس کو کچھ نہیں ہوتا۔ تو یہ سیکشن 337 سی آر پی سی کے اندر ہے، پاور ٹو ٹینڈر پارڈن ٹو کمپلائز ڈیورنگ انکوائری انٹو کیس بائی ہمسیلف۔ سیکشن 503 پاور ٹو ٹیک ایویڈنس آن کمیشن، یہ ماجسٹریٹ جو ہے وہ کمیشن پہ کس طرح سے ایویڈنس لیتا ہے۔ اور سیکشن 514 میں ہے پاور ٹو ریکور پینلٹی آن فارفیٹیڈ اماؤنٹ، اس طرح شیورٹی کا میں نے آپ کو بتایا کہ بھائی کس طرح سے کورٹ جو ہے وہ فارفیٹیڈ اماؤنٹ جو ہے جو ریکور کرتی ہے۔ اور سیکشن 514 اے کے اندر ہے پاور ٹو ریکوائر فریش شیورٹی، اکیوز کی ایک شیورٹی ختم ہو گئی، دوسری شیورٹی کے لیے کہا گیا کہ بھائی آپ نیس شیورٹی جو ہے وہ فرمش کرتے ہیں۔ اور سیکشن 524 میں
पावर टू डिस्पोज ऑफ प्रॉपर्टी में नो क्लेमेंट, एक ऐसी प्रॉपर्टी है जो डिस्पोज ऑफ करनी है, पेरिशेबल है, मूवेबल ऐसे एटम्स हैं जिसके अंदर फ्रूट है, या कोई ऐसी चीज है अगर डिस्पोज ऑफ नहीं होगी तो डैमेज हो जाएगी। तो कोर्ट को पावर है कि भाई जब तक इसकी ओनरशिप एस्टेब्लिश हो या ऐसा कोई टाइटल का मामला क्लियर हो तब तक हम इसको डिस्पोज ऑफ करते हैं। तो वो पावर कोर्ट का है 524 सीआरपीसी के अंदर। हमारा फर्स्ट पार्ट लेक्चर का यहाँ खत्म होता है और सेकंड पार्ट के अंदर हम इसको मुकम्मल कंप्लीट आपको करेंगे, जिसके अंदर मजिस्ट्रेट के जो इम्पोर्टेंट प्रोविजंस हैं, पावर्स हैं और सेशंस के जो पावर्स हैं वो हम आपके साथ डिस्कस करेंगे।